बात शुरू करते हैं इंशाल्लाह। मैं रिवायत हाँ फिर जी से तो नहीं पेश करता हूँ, खाली उसको हाँ दोहराता हूँ कि हाँ आपने एतराज ये किया था कि इब्राहिम नखी जो है उनकी मुलाकात इब्न मसूद से साबित नहीं है, जी जी लिहाजा रिवायत मुनक़ता है, हाँ ये हाँ आपने एतराज किया था। और आपने दो हम्म हवाले दिए थे, एक इमाम हम्म ज़हबी से दिया था कि हम्म इब्राहिम नखी तो हुज्जत है, लेकिन उनकी रिवायत अब्दुल्ला बिन मसूद या किसी और से वो गैर मुरसल हो तो वो हुज्जत नहीं है, ये आपने पेश किया था, बराबर। हम्म। वो तो एक हाँ, इजाफी चीजें इसका थी, मैं असल ये है, सुनिए, वो इजाफी चीजें हैं। असल ये है कि इब्राहिम नखई की मुलाकात नहीं है अब्दुल्ला बिन मसूद से, असल ये है। वही ना, वही पेश किया ना आपने। तो मैं पहले सबसे पहले इमाम ज़हबी की बात का जवाब देता हूँ। इमाम इमाम ज़हबी ने ज़हबी यहाँ का नहीं वर्ड है, यूज किया है, इमाम ज़हबी का नहीं मैं है। आप ये बताइए कि इत्तिसाल यानी इब्राहिम नखई की मुलाकात इब्न मसूद से साबित कीजिए। इमाम ज़हबी का कौन छोड़िए, आप लका साबित मैं कीजिए। रिवायत को मुत्तसिल साबित करूंगा शेख साहब, हाँ मुझे साबित 2 कीजिए, मिनट दीजिए बस। हाँ जी साबित जी, मुझे कीजिए। 2 मिनट दीजिए जी। हम्म इमाम ज़हबी फरमाते हैं कि लई सभी हुज्जा, लेकिन हम्म। वो इसको रद्द नहीं कर रहे। लई सभी हुज्जा जो अरे आला भाई दर्जे इमाम की ज़हबी का कौन तौसीक की छोड़िए, नफी है। मैं क्या एक कह रहा सेकंड, हूँ, नहीं नहीं नहीं, मैं क्या कह रहा हूँ कि मुझे इसका आप जवाब देने दीजिए। एक मिनट, इमाम वो तो इजाफी चीज है, मैंने कह दिया ना, वो इजाफी हवाले हैं। आप इब्राहिम नखई की अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु से मुलाकात साबित कीजिए बस। मैं रिवायत सही साबित करूंगा शेख साहब, मुझे 1 मिनट तो दीजिए, नहीं आप मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ, इनक़िता आपकी का बात का ही इज़ाला जवाब दे रहा हूँ। कीजिए, इनक़िता का इज़ाला कीजिए। इमाम ज़हबी फला क्या कहते हैं वो तो बाद में बातें आएंगी। जब आप, अगर आप कोई इत्तिसाल वाला कौल ले आएंगे कि फला ने कहा मुलाकात है, तब हम मुकाबला करेंगे। लेकिन अभी सिरे से कोई कौल ही आपने नहीं पेश किया। हमारा ये कहना है कि इब्राहिम नखई की मुलाकात अब्दुल्ला बिन मसूद से नहीं है। अगर आप कहते हैं तो आप सबूत दीजिए, फिर दूसरे अक़वाल पर बहस होगी किसने क्या कहा क्या नहीं कहा। पहले सबूत तो दीजिए कि किस इमाम ने कहा है कि इनकी मुलाकात इनसे है, ऐसा कोई एक हवाला लेकर आइए, फिर हम दूसरे हवाले में बात करेंगे। जी जी, अगर मुमकिन हो तो मुझे थोड़ा वक्त दीजिए, मैं आपकी बात का ही जवाब दे रहा हूँ, पूरी तफसील से दूंगा इंशाल्लाह। टाइम लीजिए। आप क्या कीजिए, ये जो इनक़िता का एतराज है इसका इज़ाला पेश कीजिए। जब आप 2-3 अक़वाल लाएंगे तब हम मुकाबला करेंगे ना कि इसमें किसकी बात सही किसकी है। लेकिन अक़वाल पहले ही तो आप पेश कर रहा हूँ शेख साहब, इमाम ज़हबी से मैं इमाम इनक़िता ज़हबी के से ही पेश कर रहा हूँ, हाँ? मैं इमाम ज़हबी से ही पेश कर रहा हूँ, इसको इत्तिसाल इसका नहीं साबित कर रहा हूँ मैं। नहीं, भाई आपको सवाल सुन लीजिए। आप क्या कीजिए, हमारा सवाल क्या मुतालबा क्या है, इब्राहिम नखई की अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से मुलाकात साबित कीजिए, ये हमारा कहना है। शेख साहब, मैं इब्राहिम नखी की रिवायत अब्दुल्ला बिन मसूद से सही साबित कर रहा हूँ, इमाम ज़हबी से ही। नहीं आपने नहीं जो नहीं, पेश किया उसका जवाब, ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है। मेरा सवाल ये है कि मैंने इनक़िता का सबूत दे दिया, इनकी मुलाकात नहीं है, या मान लो हमने सबूत नहीं भी दिया, क्योंकि रवायत को आप हुज्जत मान रहे हैं, तो जिम्मेदारी आपकी है कि इब्राहिम नखई की मुलाकात अब्दुल्ला बिन मसूद से साबित करें। जब तक आप इनकी मुलाकात इनसे साबित नहीं कर सकते, इनक़िता का जो इत्तिबा है, जो एतराज है, इसका इज़ाला नहीं हो सकता। जी ठीक है, सवाल समझिए भाई, आपको सवाल समझना है तो जरा फिर से पूछ लीजिए कि क्या बोलना चाह रहे हैं। मैं समझ गया हूँ शेख क्या साहब, मुझे समझे आप? समझते हैं सब चीजें। आप सवाल क्या समझे, समझता हूँ, जवाब बाद में दीजिएगा, क्योंकि सवाल अगर सही समझ जाए तो जवाब मिल जाएगा इंशाल्लाह। सवाल क्या था शेख का, आप बताइए। भाई मैं इस मामले में न्यू नहीं हूँ, मुझे पता है इनक़िता किसे कहते हैं। इंशाल्लाह मैं कैसे जवाब उसी साबित का दे करेंगे रहा हूँ। आप? अच्छा, इत्तिसाल कैसे साबित करते हैं वो बताइए। मैं साबित कर रहा हूँ ना, मैं साबित कर रहा हूँ, आप मुझे मौका दीजिए। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए शेख साहब ने ये किया एतराज की इब्राहिम नखी ने इस रिवायत में सराहत नहीं की है, किसी से सुना है, क्या सुना है। मैं कहता हूँ इस रिवायत में बिल्कुल हमने कहा कि यहाँ वो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से एक बात कह रहे हैं। अब इनकी मुलाकात अब्दुल्ला बिन मसूद से आप साबित कीजिए, ये उनसे मिले कि नहीं मिले। अगर उनसे नहीं मिले, मुनक़ते है, तो रात किससे सही हो जाएगी। भाई सनद बयान की उन्होंने असहाबू के अल्फाज से। कहाँ सनद बयान की? तो कहाँ सनद बयान की? नहीं किधर सनद बयान की? हम कह रहे हैं कि नहीं, सुनो, नहीं, इब्राहिम नखई, नहीं, आप पहले ये बता दीजिए, पहला जो एतराज है कि इब्राहिम नखई रहमहुल्लाह की मुलाकात अब्दुल्ला बिन मसूद से है कि नहीं, पहले आप क्लियर कीजिए, पहले इसका जवाब दीजिए। भाई मुलाकात साबित करने की जरूरत ही नहीं, उन्होंने मुत्तसिल बयान की है। कैसे जरूरत है? पहले आप, ठीक, आप कह दीजिए, आप इस बात को कह दीजिए
کہ ابراہیم نخعی کی عبداللہ بن مسعود سے ملاقات نہیں ہے. اب مانیے اس کو. ابراہیم نخعی کی عبداللہ بن مسعود سے ملاقات نہیں ہے، ان کے اصحاب سے. نہیں ارے بھائی اصحاب سے کون انکار کر رہا؟ ہم یہاں پوچھ رہے ہیں کہ ابراہیم نخعی کی عبداللہ بن مسعود سے ملاقات ہے. کس نے کہا ملاقات ہے؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں ملاقات ہے؟ جی نہیں ہے نا، اصحاب سے نہیں ہے نا. آپ مان رہے نہیں ہے نا ابراہیم نخعی کی ملاقات عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے نہیں ہے. اب یہاں پہ وہ بالکل نہیں ہے، ان کے یہاں اصحاب پہ سے. ہاں ٹھیک ہے، تو یہاں پہ جو وہ پیش کر رہے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ان کا کوئی عمل پیش کر رہے ہیں، تو آپ ابراہیم نخعی اور جب عبداللہ بن مسعود سے ملاقات نہیں ہے تو انہوں نے کس سے سنا ہے؟ آپ نام بتائیے، آپ وہ راوی پیش کیجیے. اصحاب سے انہوں نے اسی روایت میں کہا ہے وَلَا اصحاب رَأَيْتُ کون؟ اصحاب بتائیے نا کون. میں بتاتا ہوں نا شیخ صاحب، مجھے بولنے تو دیجیے. آپ بھی بولتے جا رہے ہیں، مجھے بولنے تو دیجیے. انہوں نے کیا کہا؟ دیکھو روایت کیا ہے، روایت کیا ہے. ایک منٹ کو پہلے روایت کیا، پہلے دیکھو روایت کیا. آپ نے روایت کہاں سے پیش کیا تھا کہ ہم وہاں سے بات کریں؟ کہاں سے پیش کیا آپ نے اس روایت کو کون سی کتاب سے پیش کیا تھا آپ نے؟ بھائی مجھے بولنے تو دیجیے. تو نہیں میں دیکھتا ہوں آپ نے کون سی کتاب سے پیش کیا، پہلے بتاؤ. طحاوی کی شرح معنی الاثار سے یا شرح مشکل الاثار. اور اس میں آپ یہ بتاؤ، اس میں کہاں لکھا ہے کہ انہوں نے یعنی ابراہیم نخعی جو روایت کر رہے ہیں، ابراہیم نخعی اور عبداللہ بن مسعود کے بیچ میں جو راوی ہے اس کا نام کہاں پیش کرے؟ بتاؤ، روایت پڑھ کے بتاؤ. میں بیان کر رہا ہوں نا. ولا اصحابہ کا ترجمہ کرے شیخ صاحب. آپ کرو نا ترجمہ. ولا اصحابہ کا مطلب یہ آپ کرو نا ترجمہ. آپ کی دلیل آپ ترجمہ بتائیں گے. آپ کی دلیل ہماری ترجمہ کریں گے. آپ پہلے بتاؤ نا پوری روایت پڑھو. مجھے بولنے دیجیے، آپ بولنے دیتے ہی نہیں. میں کہہ رہا ہوں ہاں، ابراہیم نخعی کو جب وائل بن حجر کی روایت پیش ہوئی تو وہ غضبناک ہوئے اور فرمایا عبداللہ بن مسعود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. ولا رأیت رک جا. ابھی تم نے ترجمہ کیا ہے، جو جملہ آپ نے پڑھا اس پہ بات ہوگی. آپ نے کہا کہ انہوں نے نہیں دیکھا. خاموش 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 خاموش. پہلا جو جملہ پہلے اس پہ بات ہوگی، بات نہیں کرنی دوں گا میں ادھر ادھر. آپ نے ابھی خود ترجمہ کر دیا، ریکارڈنگ موجود ہے کہ عبداللہ بن مسعود نے نہیں دیکھا. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کون؟ ابراہیم نخعی کہہ رہے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود نے نہیں دیکھا. اب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود نے دیکھا. سند کہاں بیچ میں؟ اب آگے پڑھو، آگے. ہاں آگے کے جملے سے سمجھ رہا ہے ولا رأیت اصحابہ. ولا اصحابہ سے معلوم پڑ نہیں رہا ہے کہ انہوں نے ان کے اصحاب سے نقل کیا. مجھے بولنے دیجیے شیخ صاحب، آپ بولنے دیجیے. ولا اصحابہ سے پوری بات جو الفاظ آپ نے نام لے لیا امام طحاوی کی کتاب ہے، اس کتاب میں جو الفاظ اپنی طرف سے مت بناؤ، روایت مت بناؤ. جو روایت ہے اس کا ترجمہ کرو. ضرورت نہیں ہے شیخ صاحب. گرم ہونے کی بات نہیں، آپ نے روایت بنایا. جی شیخ اس میں نہیں دیکھا. اسکرین شیئر کر رہے ہیں آپ؟ اس میں وہ عبداللہ بن مسعود کے ساتھیوں سے کہاں روایت کر رہے ہیں؟ کس کا نام لے رہے بتاؤ. چلیے یہاں پہ اب عبداللہ ابراہیم نخعی کی عبداللہ بن مسعود سے ملاقات اتصال ثابت، سند کو متصل ثابت کیجیے. بتائیے تھوڑا بڑا کر اور بڑا. ہاں دیکھیے لاسٹ میں کیا فرما رہے ہیں، دیکھیے کیا فرما رہے ہیں. ہاں بس ہاں لاسٹ تک ترجمہ کر ذکر تو دیجیے. ذالک لابراہیم فغضب. ابراہیم نخعی غضبناک ہوئے. ہاں کیا کہا؟ رآہ ولم یرا ابن مسعود رضی اللہ عنہ ولا اصحابہ. ہاں ترجمہ کرو. ابراہیم نخعی کہہ رہے عبداللہ بن مسعود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا اور ان کے اصحاب نے ابن مسعود کو نہیں دیکھا. نہیں یہ پھر سے عبارت غلط پڑھ رہے ہو. ولا اصحابہ باہو اصحابہ یہ زبر کیوں ہوئی؟ یہ منصوب کیوں ہے صاحب؟ بھائی ابن مسعود کے شاگرد نے ابراہیم نخعی کو بنایا ہے بچپن سے. شیخ صاحب ابن مسعود کے شاگرد جو ہے وہ ابراہیم نخعی کے استاد ہے، وہ اپنے استادوں سے نقل کر رہے ابن مسعود کا عمل اور کہہ رہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. یہ اجماع نقل کر دیا ابراہیم نخعی نے اجماع نقل کر دیا اصحاب ابن مسعود کا. نہ پڑھنا آتا ہے نہ ترجمہ کرنا آتا ہے، اجماع نقل کر دیا. نہ عبارت صحیح سے ابراہیم نخعی نے اپنے
نہیں شیخ صاحب تھوڑا گرم نہ ہو جائے. ابراہیم نخعی پورے اصحاب کا ذکر کر رہے, ابراہیم نخعی عبداللہ بن مسعود کے اصحاب کا اجماع نقل کر رہے. رک جاؤ یہ روایت بالکل صحیح ثابت ہو گئی, متصل ثابت ہو گئی. الحمدللہ. ارے سنو میری بات سنو صحیح, سنو آپ اس کا ترجمہ کرو, ہوا ولم یرہ ابن مسعود, اس کا ترجمہ کرو. ہاں کیا مطلب وائل بن حجر نے تو دیکھ لیا, وائل بن حجر نے تو دیکھ لیا, لیکن ابن مسعود نے نہیں دیکھا اور نہ ان کے اصحاب نے ان کو دیکھا. ایک منٹ رکو اجماع ہو گیا. ابھی تم نے ابن مسعود کے سارے شاگرد وہ عبداللہ بن مسعود سے نقل کرتے ہیں, نہ کرنا اجماع نقل ہو گیا. کے بندے نہ تم صحیح سے عبارت پڑھ رہے ہو نہ ترجمہ کر رہے ہو, کیسے کی بات ہے یہاں پہ. رہا ہوا انہوں نے دیکھا, ولم یرہ ابن مسعود, ابن مسعود رجل نے نہیں دیکھا. یہ ابراہیم نخعی کا دعویٰ ہے. کیا دعویٰ ہے؟ نہیں دیکھا. ایک منٹ, ابن مسعود نے نہیں دیکھا, انہوں نے دیکھا. کس نے دیکھا؟ آپ نے دیکھا. کس نے دیکھا؟ صحابی ہے نا, وہ صحابی ہے نا, انہوں نے نہیں دیکھا. اور آگے ہے کہ ابن مسعود نے, انہوں نے نہیں دیکھا. اور رہا ہوا انہوں نے, یعنی جو وائل بن حجر, انہوں نے رسول کرتے ہوئے دیکھا. اور کس نے نہیں دیکھا؟ کس نے نہیں دیکھا؟ ابن مسعود نے نہیں دیکھا. ابن مسعود نے نہیں دیکھا. ٹھیک ہے, اب ابن مسعود نے نہیں دیکھا. کیا کہہ رہے, آگے کہہ رہے ولا اصحاب, آگے کیا کہہ رہے آپ نے, کیا پڑھا؟ ولا اصحابہ. بس اصحاب کا ترجمہ کیجیے, ولا اصحاب کا کیا مطلب؟ آپ نے زبر پڑھا نا, ترجمہ کیجیے. ابراہیم نخعی کے استاد عبداللہ بن مسعود کے شاگرد اصحاب ابن مسعود نے نہیں دیکھا ابن مسعود کو. یہ اجماع ہے, یہ اجماع ہے, اصحاب ابن مسعود کا اجماع. ارے اجماع ابھی تم نہ پڑھنا آ رہا نہ ترجمہ کرا, تم نے ولا اصحابہ پڑھا, اس کا ترجمہ کرو نا. آپ کرو نا, غلط کر رہے ہو تو میں تو ترجمہ کیا. تمہارا ترجمہ غلط, تمہاری تم نے اصحابہ پڑھا, غلط ہے. باپ زبر نہیں, باپ پیش ہوگا. ولا اصحابہ ولم یرہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ, یعنی صحابی, ایک صحابی نے دیکھا, دوسرے صحابی عبداللہ بن مسعود نے نہیں دیکھا. ولا اصحابہ, نہ ان کے ساتھیوں نے دیکھا. الحمدللہ, عبداللہ بن مسعود کے شاگردوں نے ابن مسعود کو نہیں دیکھا. الحمدللہ, اور وہ سارے کے الحمدللہ اجماع ثابت ہو گیا, اجماع ثابت ہو گیا. الحمدللہ. نہیں, پہلی بات اس عبارت میں کیا ہے, نہ ابن مسعود نے دیکھا اللہ کے رسول کو ریفرنس کرتے ہوئے, نہ ابن مسعود کے ساتھیوں نے دیکھا. الحمدللہ, الحمدللہ, ابن مسعود کے شاگردوں نے ابن مسعود کو بالکل نہیں دیکھا. بالکل کیسے دیکھیں گے اللہ کے رسول کو؟ اللہ کے رسول کی بات نہیں چلی ہوئی, ابن مسعود کو دیکھیں گے نا. یہاں کیا ولم یرہ, نہ تو ابن مسعود دیکھا, نہ ان کے ساتھیوں نے دیکھا. یہ تو عبارت ہے. ہاں, ان کے ساتھیوں نے ابن مسعود کو نہیں دیکھا. یہ کہاں ہے, یہ بات کہاں ہے روایت میں؟ ارے ہوا کی زمین ابن مسعود سے ہے بھائی. ابن مسعود کو نہیں دیکھا, یہ بات کہاں ہے؟ ابراہیم نخعی کے استاد عبداللہ بن مسعود کے شاگرد جو ہے وہ اصحاب ابن مسعود ہے. ان کے ساتھیوں نے, پہلی بات تو ان کے ساتھیوں کا نام بھی نہیں ہے, تم ان کا نام پیش کرو. دوسری بات اجماع سارے ساتھی عبداللہ بن مسعود کے سارے ساتھی عبداللہ بن مسعود کے ساتھی ہوتا ہے. جب بندے اجماع کیسے ہو جائے گا جبکہ ابراہیم نخعی خود کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں ابراہیم نخعی خود کہہ رہے ہیں, ابراہیم نخعی خود کہہ رہے ہیں کہ مسعود کے شاگردوں کا اجماع کہہ رہا ہوں میں شیخ صاحب, عبداللہ بن مسعود کے شاگردوں کا اجماع کہہ رہا ہوں میں. عبداللہ بن مسعود کے شاگردوں کا اجماع تھا. پہلی بات اس روایت میں جو آپ ترجمہ کر رہے ہیں نہیں ہے, روایت یہ ہے ولم یرہ ابن مسعود, نہ اللہ کے رسول کو ابن مسعود نے دیکھا, نہ ان کے ساتھیوں نے دیکھا. آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھیوں کو ابن مسعود, ان کے ساتھیوں نے ابن مسعود کو نہیں دیکھا, یہ عربی الفاظ میں نہیں ہے. دوسری بات, ان کے ساتھیوں کا نام بتاؤ, ان کے کون ساتھی؟ ابن مسعود کے سارے شاگرد صرف شروع کا رسول کرتے تھے. سارے صحابہ, سارے کا لفظ کہاں ہے یہاں, آپ بتاؤ سارے کا لفظ کہاں ہے؟ ارے بھائی ابن مسعود کے میں بتا, میں ایک منٹ دیجئے. دیکھیں, ابراہیم نخعی جو ہے وہ فقہ ابن مسعود کے حامل ہے. انہوں نے علقمہ قیس کے ساتھ پوری زندگی گزاری ہے,
وہ کہہ رہے ہیں ولا اصحابہ، اس کی واضح دلیل ہے کہ علقمہ اور اسود یہی دو ہیں، اور دیگر صحابہ ہیں ان کے۔ ابن مسعود کے یہ اصحاب رسول اللہ نہیں کرتے تھے، اور ابن مسعود کو انہوں نے نہیں دیکھا، یہی کہہ رہے ہیں۔ ابراہیم نخعی نے فکر نقل کس سے کی ہے؟ ذکر نہیں ہے ولا اصحابہ، یہاں نام ذکر نہیں ہے، جمع کہاں سے کر دیا نام تم؟ ذکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، نام ذکر اصحابہ سے سند نہیں ثابت ہو جاتی، اصحابہ کون ہے نام بتاؤ۔ میں بتاتا ہوں، رکیے، میں علی بن مدینی سے پیش کرتا ہوں علل سے ان کے، ایک سیکنڈ رکیے، میں نام بھی بتاتا ہوں۔ نہیں یہ غلط جا رہا ہے، پہلے اس کو حل کریے نا، اس کو حل کریے۔ یہاں پر جو آپ نہیں یہاں پہ آپ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہوا کی ضمیر یرہو میں ابن مسعود کی طرف لوٹ رہی ہے، تو اس کو ثابت کریے نا۔ یرہو جب ہے تو اس میں ہوا کی ضمیر ابن مسعود سے پہلے آ گئی ہے، تو ابن مسعود کی طرف کیسے لوٹ رہی ہے وہ؟ بھائی دیکھو، اس میں فعل اور مفعول صرف ایک آیا ہے، اس میں لا لم یرہو میں شیخ کفایت، میں صرف ایک چیز کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں، یہ جو ترجمہ کر رہے ہیں آپ، لم یرہو میں صرف ایک فعل ہے، آپ سن لیں، لم یرہو میں یرا فعل، یرہو میں جو ہوا ضمیر ہے وہ مفعول، اور ابن مسعود اور ابن مسعود کے اصحاب یہ دونوں فاعل ہیں۔ تو ابن مسعود کا بھی وہی مفعول ہے جو اس کے اصحاب کا مفعول ہے، کہ ابن مسعود نے کیا ان کو نہیں دیکھا، اور کیا ابن مسعود کے اصحاب نے ان کو نہیں دیکھا۔ ان دونوں میں جو ان آ رہا ہے نا، وہ ان ایک ہی ہو سکتا ہے۔ آپ ترجمہ کر رہے ہیں ابن مسعود نے اللہ کے رسول کو نہیں دیکھا، آپ ترجمہ کیا کر رہے ہیں؟ ابن مسعود نے اللہ کے رسول کو نہیں دیکھا، اور کیا ان کے اصحاب نے ابن مسعود کو نہیں دیکھا۔ یہ ترجمہ آپ کہاں سے کر رہے ہیں کہ ان کے اصحاب نے ان کے ابن مسعود کو نہیں دیکھا؟ جب یرا ایک ہی فعل ہے اور ایک ہی اس کے اندر مفعول ہے، تو ایک مفعول سے دو لوگ کیسے مراد ہو سکتے ہیں؟ کہ آپ ابن مسعود کا ترجمہ کرتے ہوئے تو کہہ رہے ہیں کہ کیا انہوں نے اللہ کے رسول کو نہیں دیکھا، اور اصحاب کا ترجمہ ہوا کرتے کہتے کہ ابن مسعود کو نہیں دیکھا۔ بھائی جس کو ابن مسعود کا جو مفعول ہے وہی مفعول اصحاب کا بھی ہے۔ تو آپ جب ترجمہ یہ کر رہے ہیں کہ کیا ابن مسعود کے اصحاب نے ابن مسعود کو نہیں دیکھا، یہ آپ نے ترجمہ کیا ہے۔ یہ ترجمہ کیسے کیا؟ اس میں کہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ابن مسعود کے اصحاب نے کیا ابن مسعود کو نہیں دیکھا ہے؟ وہ ثابت کریں آپ پہلے، وہ ثابت کریں پہلے، آپ جو ترجمہ آپ نے کیا ہے وہ ثابت کریں پہلے۔ میں نے سب سے پہلے وہی کیا کہ یہ بندہ غلط کر رہا ہے، عربی غلط بول رہا ہے، اور وہ اصحاب کو ابن ابراہیم کا استاد ثابت نہیں کر سکتا، یہ بیچ میں اصحاب کو گزارا۔ یہ تو عبارت عربی عبارت روایت تمہارا ساتھ نہیں دے رہی ہے، تم اپنی طرف سے بنا رہے ہو۔ نہیں میں بتاتا ہوں شیخ صاحب، رکیے، صبر رکھیے۔ دیکھیں ابراہیم نخعی کیا کہہ رہے؟ ابراہیم نخعی کہہ رہے ہیں غضبناک ہوئے، پہلی بات تو وہ غضبناک ہو گئے، مطلب ان کے نزدیک قطعی طور پر ثابت ہے، ان کے نزدیک قطعی طور پر ثابت ہے عبداللہ بن مسعود نے نہیں دیکھا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اور اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں ولا اصحابہ، جب وہ کہہ رہے ہیں تو یہ ابراہیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی بات چالو ہی نہیں ہے، عبداللہ بن مسعود کے ہی شاگردوں کی بات چالو ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جی ان کے ساتھی عبداللہ ابن مسعود نے اللہ کے رسول کو نہیں دیکھا، ان کے ساتھیوں نے بھی نہیں دیکھا، ولا ہے یہاں پہ ولا صاحب، نہ ان کے ساتھیوں نے دیکھا، ان کے ساتھیوں نے کس کو نہیں دیکھا؟ ہاں ابن مسعود کو نہیں دیکھا۔ کدھر ہو رہا ہے ابن مسعود کدھر ہے؟ وہ ہاتھ ہو رہا ولا بھی عبداللہ بن مسعود نے جن کو نہیں دیکھا ان کو ان کے ساتھیوں نے نہیں دیکھا۔ آپ کو اتنا نہیں سمجھ ہے، ارے ابن مسعود کو نہیں دیکھا تھا، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ ابن مسعود کو نہیں دیکھا؟ بھائی کچھ بھی ترجمہ کر دو گے تم اپنے مسلک کو صحیح ثابت کرنے کے لیے۔ ابھی ایک مفتی کو ہم نے دیکھا تھا کہ ایسی تعریف کرتا ہے، ان کے اصحاب نے ابن مسعود کو نہیں دیکھا، ولا اصحاب ہو کا ترجمہ ایسے کیسے ہو جائے گا کہ ان کے، جب یرہو ایک ہی فعل ہے اس کے اندر، اور اس میں جو ہوا ضمیر ہے وہ ایک ہی مفعول ہے، تو ایک مفعول جب ابن مسعود کے لیے آ رہا ہے تو آپ ترجمہ کرنے کے اللہ کے نبی کو نہیں دیکھا، اور اصحاب کے لیے اصحاب ابن مسعود پر عطف ہے، عطف معطوف علیہ سمجھتے ہیں نا؟ تو جب معطوف علیہ ہے اور فعل ایک ہے مفعول ایک ہے، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ معطوف کا تو مفعول کوئی اور ہے اور معطوف علیہ کا مفعول کوئی اور ہے؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے میرے بھائی؟ جس کو دیکھنے کی بات چل رہی کہ ابن مسعود نے ان کو نہیں دیکھا، ابن مسعود کے اصحاب کے بارے میں بھی وہی بات چل رہی کہ انہوں نے بھی نہیں دیکھا۔ آپ ابن مسعود کا مفعول کچھ اور کر دے رہے ہیں، معطوف کا مفعول کچھ اور کر دے رہے ہیں، اور معطوف علیہ کا مفعول کسی اور کا بنا دے رہے ہیں۔ تو یہاں پہ اس طرح کے الفاظ ہے، جو الفاظ ہیں وہ الفاظ تو دکھائیے، جو آپ ترجمہ کرو ترجمہ دکھائیے نا۔ میں بتا رہا ہوں، پلیز شیخ صاحب مجھے بولنے دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے ابن مسعود کے جو شاگرد ہے
वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो देख ही नहीं सकते। वला असहाबहू से मुराद आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले ही नहीं सकते। इब्ने मसूद के शागिर्द तो इब्ने मसूद को ही देख सकते ना, तो वो कह रहे हैं कि इब्ने मसूद को नहीं देखा, आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो देख ही नहीं सकते। आपको इतना नहीं समझ रहा। और अरबी में बाज नहीं, मतलब नहीं, वर्ड नहीं, हज़फ होते हैं। सुनो, ये लेक्चर मत दे, एक मिनट, मुझे बोलने एक दीजिए, मिनट, मुझे बोलने उसको दीजिए, खामोश करो, मुझे बंदे को बोलने खामोश करो। लेक्चर नहीं, ये हो सकता है, हो सकता नहीं। मेरी बात जो मुझे एक मैं मिनट, दलील इस दे रहा हूं। बंदे को, ये शख्स क्या कह रहा है, ये शख्स कह रहा है, अकल की भरी दौड़ा रहा है, कह रहा है कि वला असहाबहू ये उनके शागिर्द है। तो कह रहा है कि जब शागिर्द जो है, उनके शागिर्द अल्लाह के रसूल को तो देख ही नहीं सकते, तो इसका मतलब ये कि वो इब्ने मसूद ही को देखे होंगे। पहली बात ये कि इबारत में है क्या, ये चीज इबारत में होनी चाहिए ना। और असहाब यानी शागिर्द, किसने तुमको कह दिया कि अब्दुल्लाह बिन मसूद के शागिर्द सिर्फ ताबीन है? अब्दुल्लाह बिन मसूद के शागिर्द सहाबा नहीं है? अब्दुल्लाह बिन मसूद के शागिर्द उनके असहाब वो नहीं है जिन्होंने अल्लाह के रसूल को भी देखा? अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु वो कोई मामूली साहबी नहीं है, ये किबार सहाबा में से बहुत सारे अहादीस के रावी हैं। जिस तरह अब्दुल्लाह बिन मसूद के जो है ताबीन साथी हैं, ऐसे जो है सहाबा भी इनसे मसले पूछते थे। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से, बल्कि सही बुखारी में मौजूद है, सही बुखारी में मौजूद है कि इनसे मसला पूछा था, सहाबा इनको रेफर करते थे, जाओ इनसे मसला पूछो। तो अब्दुल्लाह बिन मसूद उनसे सीखने वाले सिर्फ उनके शागिर्द ताबीन नहीं है, उनके शागिर्द सहाबा भी हैं। यहाँ वाला असहाबहू ये कहा जा रहा है कि ना तो अल्लाह के रसूल को इब्ने मसूद ने देखा, वला असहाबहू ना इब्ने मसूद के साथियों ने देखा, इब्ने मसूद ने नहीं देखा, उनके साथियों ने नहीं देखा। अब इस बात की जब उनके साथियों ने नहीं देखा, तो इनको असहाबों को जो उनका वो शागिर्द बता रहे, वो शागिर्द जो ताबीन है, इसकी क्या दलील है? अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु उनके साथी सहाबा भी हो सकते हैं। तो यहाँ रिवायत में क्या है, मैं समझ गया आपकी बात जी, मैं इसको समझा। देखो रिवायत में क्या है, रिवायत में यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्दुल्लाह बिन मसूद ने नहीं देखा। आगे है वला सहाबहू, साफ बात, एक मातूफ है, एक फेल है, उसके बाद अत्व है, ना इब्ने मसूद ने देखा ना उनको साथियों ने देखा। इसका मतलब है जिस चीज को पीछे जो मज़कूर है, जिसको ना देखने की बात हो रही है, ना इब्ने मसूद ने उनको देखा है, ना उनके साथियों ने, अल्लाह के रसूल को ना इब्ने मसूद ने देखा है, ना अल्लाह के रसूल को रफुल दिन करते हुए उनके साथियों ने देखा है। यहां यह हरगिज बात नहीं हो रही है कि उनके साथियों ने इब्ने मसूद को नहीं देखा, ये रिवायत में नहीं है। तो जो रिवायत में है वो बताओ। अब जब इस रिवायत कह रही है कि अब्दुल्लाह बिन मसूद ने अल्लाह के रसूल, यानी तर्जुमा क्या होगा? तर्जुमा इसका ये होगा, मैं सही तर्जुमा करता हूं, तर्जुमा होगा कि वलम यरहु इब्नु मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु, अल्लाह के रसूल को रफुल इल्म करते हुए इब्ने मसूद ने नहीं देखा। वला साहबू, ना उनके साथियों ने अल्लाह के रसूल को देखा, क्योंकि यहाँ आतिफा है और पहले एक ही चीज मज़कूर है। ये वला साहबू आपके साथी सहाबा भी हो सकते हैं, आपने कैसे कह दिया? ये बहरहाल ये रवायत मुनक़ते है, इन साहब ने कोई सबूत नहीं। ये तो पहली बात है, ये तो पहली सीढ़ी है कि यहाँ सहाबों से उनके शागिर्द, उनके वो शागिर्द जो सहाबा नहीं है, वो मुरादी नहीं हो या मजाक नहीं है। दूसरा, अगर होते भी उनके असहाब, उनके साथी, तो भी किसी का नाम यहाँ पे जिक्र नहीं है, इसलिए ये रवायत मुनक़ते है। तो पहली बात में बात आ रही है इब्राहिम नखई की ना अब्दुल्लाह इब्न मसूद से मुराद है, ना वो जो असहाब का नाम जिक्र कह रहे हैं उनका कोई हवाला दे रहे हैं, इसलिए रवायत मुनक़ते है। अब इनको लाइए। मैं ये कह रहा था, देखिए सबसे पहले असहाबहू जो आप कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब हो सकते हैं, नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब होते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब का नाम लेते, वो इब्ने मसूद का नाम ले रहे हैं, वाइल बिन हुजर का नाम है, और इब्ने मसूद के बाद वला असहाब। आप कह रहे हैं कि इसमें एक ही जो है पीछे की तरफ जाएगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाएगा, नहीं। देखिए अरबी में बहुत सारी चीजें ये होती है, हज़फ होती है, जुमले हज़फ होते हैं, आपको इतना तो मालूम है कि जुमले हज़फ होते हैं। मैं मुझे बोलने दीजिए, मैं साबित करता हूँ इंशाल्लाह कि जब इब्राहिम नखी अब्दुल्लाह बिन मसूद से रिवायत करते तो असहाब इब्ने मसूद होते हैं, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब नहीं। इब्राहिम नखी से आमश ने सवाल किया कि आप जब रिवायत बयान करते हैं अब्दुल्लाह बिन मसूद से, तो तकरीर नहीं, इस शख्स ने यह दलील दिया कि बहुत सारी जगहों पर ये कहते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न मसूद के साथियों से निकल किया या साथियों का जिक्र होता है। यहाँ नहीं चल सकता, ये हजारों जगह चल सकता है, क्योंकि यहाँ पहले मज़कूर है, पहले जिक्र है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र, उसके बाद अत्व हो रहा है। अगर अकेले कहीं होता ना कि अब्दुल्लाह इब्न मसूद साथी, उनके शागिर्द, कहीं सिंगल बात होती तो अलग मसला, लेकिन इस इबारत में नहीं चल सकता। इस इबारत में रहा वलम यरहु इब्न मसूद वला साहबू, यहाँ बिल्कुल जिक्र नहीं है। यहाँ अत्फ है और अत मातूफ है, दोनों से पीछे जो एक मज़कूर है, दोनों जिसके बारे में बात हो रही है कि अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने नहीं जिक्र किया, आके वला असहाबू, ना उनके साथियों ने।
इसलिए यहाँ वो बात नहीं आ सकती जो बंदा दूसरी जगह के वाकयात ला रहा है। इस इबारत में क्या यहाँ बात करो, ये इबारत जिस तरह से यहाँ दर्ज है इसमें उन तावीलात की कोई गुंजाइश नहीं है। ये पहली बात हुई। और दूसरी बात, ये असहाब है कौन, इनका कोई नाम नहीं, ये शख्स कोई नाम नहीं। अल्लाह अब्दुल्लाह इब्न मसूद है, उनसे भी मुलाकात नहीं हुई। अगर दूसरे सहाबा हैं तो कौन साहब है, नाम नहीं है, उनसे भी मुलाकात नहीं है। दो चीजें साबित करना, एक तो सही मफहूम और दूसरा मुलाकात। अगर आप इधर दूसरे सहाबा, अगर दूसरे सहाबा मुराद ले रहे हैं तो इब्ने मसूद के असहाब क्यों कह रहे हैं? मैं नहीं मुराद ले रहा हूँ, मैं नहीं मुराद, रिवायत बता रही है। जो रिवायत आप लेकर आए हो उसमें वही बात है, हम कहाँ मुराद ले रहे हैं? रिवायत में इब्ने मसूद वाला असहाब, रिवायत वही कह रही है, हम कहाँ मुराद ले रहे हैं? असहाबों से मुराद आपने कहा इब्ने मसूद के असहाब, राइट? असहाब इब्ने मसूद से मुराद आपकी क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्दुल्लाह इब्न मसूद के साथ और क्या मुराद है? वाला असहाब, इसका ताल्लुक कहाँ? वाला असहाब अत्फ है ना, किस पे अत्फ है बताओ? जी वाला असहाबों से मुराद आपने कहा अब्दुल्लाह बिन मसूद के असहाब है, बराबर, ठीक है, इतनी बात मुत्तफक़न अलैह। अब उसके बाद आप कह रहे हैं कि पहले क्या जिक्र है, पहले बताओ। वाला असहाबों से पहले क्या जिक्र है? वाला मियारा हो इब्न मसूद, इब्न मसूद ने नहीं देखा, किनको नहीं देखा, किनको नहीं देखा? वो तो आपने 10 बार बता दिया ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। हाँ नबी को, तो फिर आगे है वाला असहाब, ना उनके साथियों ने देखा। सिंपल सा तर्जुमा इस आयत का, ना इब्न मसूद ने देखा ना उनके साथियों ने देखा। जो गैर साहब, मैं बयान कर रहा हूँ, उनके साथी गैर साहबी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म को देख ही कैसे सकते हैं? आपका तर्जुमे में कोई माना ही नहीं बन रहा रिवायत का। ऐसी इबारत क्यों लाते जहां से तुम्हारा मतलब साबित नहीं होता? तुमने जो रिवायत लाई है इसमें तुम्हारा मतलब साबित नहीं होता। बहुत ही वाज़ेह बात है, ना इब्न मसूद ने देखा ना उनके साथियों ने देखा। इब्न मसूद के साथी के साहबी नहीं है? मैं साबित करता हूँ कि इब्न मसूद के जो है साथी कौन है इस रिवायत में। देखिए मैं एक पेश कर रहा हूँ भाई, वो इस इबारत में यहाँ पे जो है पहले इस इबारत में साफ है अब्दुल्लाह बिन मसूद ने नहीं देखा ना उनके साथियों ने देखा। ये तुम्हारी बदतमीजी है। इस रिवायत में बात नहीं है, कर रहा हूँ इब्राहिम नकी के कॉल से ही साबित कर रहा हूँ मैं, आप फिक्र ना करें इंशाल्लाह। आप वो पहले इस रिवायत का मसला हल करो, इस रिवायत का मसला हल करो। यहाँ पे बात ये हो रही है कि अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के रसूल को नहीं देखा, ना अब्दुल्लाह बिन मसूद के साथियों ने देखा। यहाँ ये नहीं है कि उनके साथियों ने अब्दुल्लाह बिन मसूद को रफ़ज़ करते हुए नहीं देखा, यहाँ है ही नहीं। साफ तौर से अल्लाह के रसूल का जिक्र है, उसके बाद ये जिक्र है कि अब्दुल्लाह बिन मसूद ने अल्लाह के रसूल को नहीं देखा ना उनके साथियों ने देखा। सिंपल सा इसका मफहूम ये है कि अब्दुल्लाह बिन मसूद उनके साथी उनमें से किसी ने अल्लाह के रसूल को नहीं देखा। अब इब्राहिम नखई की इन लोगों से मुलाकात साबित नहीं है। पहली बात, ना इसका तर्जुमा ये शख्स सही कर रहा है, और दूसरी बात, ना इसकी कोई मुत्तसिल सनद पेश कर रहा है। अब बाहर से कितना भी दावा लेकर आ जाए, उस दावे से इस इबारत का मसला थोड़ी हल होगा। इस इबारत में यहां जो कुछ है उसको आप क्लियर करो कि इसका क्या मतलब है। जी लाओ शख्स को। इबारत का मैं जो है मफहूम इब्राहिम नकी से ही साबित कर रहा हूँ, आप फिक्र क्यों कर रहे हैं? इब्राहिम नकी से ही मैं साबित कर रहा हूँ असहाबू से क्या मुराद होती है। आप क्यों इतना, अरे असहाबू से क्या मुराद है जब इस पे इख्तिलाफ ही नहीं है? एक मिनट मेरे भाई, असहाबू से क्या मुराद, इस पे थोड़ी इख्तिलाफ है, नहीं इख्तिलाफ है। हम भी ये कह रहे हैं कि असहाबू से नहीं, आप गलत समझ रहे मेरे भाई। शेख किफायत क्या आप ये बोल रहे हैं कि असहाबू से साहबा मुराद है? नहीं, वो भी ये बोल रहे हैं कि इब्ने मसूद के असहाब मुराद हैं। वो ये जब आपने ये कहा ना कि इब्ने मसूद के असहाब तो सब ताबई हैं, तो उनके बारे में कैसे कहेंगे? उस पर शेख किफायत ने कहा है कि असहाब में ताबई और सहाबा दोनों हैं उनके शामिल। इस पर इख्तिलाफ नहीं, जिसकी आप देखिए इस पर शेख किफायत आप फिर से पूछ लीजिए भाई। शेख किफायत ने ये नहीं कहा कि असहाबू से, शेख किफायत असहाबू से क्या मुराद है? इब्ने मसूद के असहाब मुराद है ना? हाँ बोलिए, आप शेख किफायत से पूछ लें, आप शेख किफायत से पूछ लें असहाबू से मुराद, इसमें कोई शक नहीं है। अब्दुल्लाह बिन मसूद के साथ मुराद है, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ बस खत्म, उस पर बिना वजह बहस क्यों कर रहे हैं? वो तुम शेख किफायत तो तस्लीम ही कर रहे हैं कि असहाबू से मुराद, उसमें ताबईन शामिल है। शेख साहब मैं सवाल करो आपसे, इस इबारत में ताबईन शामिल है? अरे भाई आप बताओ ना, अगर ताबीन शामिल है ताबीन, तो ताबीन अल्लाह के रसूल को कैसे देख सकते हैं रफ़ज़न करते हुए? अगर सहाबा शामिल है तो इब्राहिम नखई की मिसाल बता दो उनसे। मैं वही तो बता रहा हूँ, इसीलिए आपका तर्जुमा गलत है, इसीलिए आपका तर्जुमा गलत है। अरे तो फिर क्यों तर्जुमा मेरा क्यों गलत है? तुम्हारा तर्जुमा गलत है। मैं बता रहा हूँ, तुमने ताबीन को, हमें ताबीन बना लिया, मैं ताबीन बना लिया,
वला छोटा सा असहाब तालिब इल्म अब्दुल्ला बिन मसूद के साथियों ने नहीं देखा। ये साथी कौन है बताओ तुम? हाँ, ताबईन आप मान गए, ताबईन भी कैसे है ताबीन इसमें। है? यहाँ कैसे आप- ताबीन है? यहाँ आप- ये है कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु के साथियों में ताबीन भी है, सहाबा भी है, इससे इनकार नहीं है। लेकिन यहाँ जो रवायत कह रही है, रवायत में ये दावा हो रहा है कि अब्दुल्ला बिन मसूद ने अल्लाह के रसूल को नहीं देखा ऐसा करते हुए, ना साथियों ने देखा। ये अब आपके ऊपर है कि आप असहाब से क्या मुराद लेते हो। अगर आप असहाब से मुराद सहाबा लेते हो तो सबूत दो, इब्राहिम नखई के उनसे मुलाकात साबित करो। अगर सहाबा से मुराद ताबीन बताते हो तो इस मसले का जवाब दो, ताबीन कैसे अल्लाह के रसूल को दे सकते हैं? तुम्हारी बदकिस्मती तो में मैं ऐसी आपकी रवायत बात- में जिसमें साथी नहीं है। आप मैं तो साबित करूंगा, आप क्या मुराद ले रहे हो मुझे बताइए पहले। मैं तो साबित करूंगा सही सनद से, मैं तो साबित कहता करता हूं सही कि सनद ये से। रवायत भी साबित नहीं है। ये रवायत साबित इब्राहिम नखई की असहाब, यहां चाहे आप सहाबा मुराद लो चाहे जो मुराद लो, यहां जब नाम ही जिक्र नहीं है तो अब्दुल्ला बिन मसूद से मुत्तसिल साबित नहीं होती। मैं बताता हूँ क्यों साबित होती है। देखिए, मैं सब बताता हूँ इंशाल्लाह। आमश कहते हैं, मैं इब्राहिम नखी से सवाल किया, कुल्तु ली इब्राहिम, कि जब आप अब्दुल्ला बिन मसूद से रिवायत बयान करते हैं फअस्निदू, तो हमें सनद बयान किया करें। तो इब्राहिम नखी उनको जवाब देते कहते हैं, देखिए जब मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी इब्ने मसूद से रिवायत बयान करूं तो वो गैर वाहिद मिन असहाबहू, उनके गैर वाहिद असहाब से सुनी होती है। बाहर करो इस आदमी को, ऐसा लग रहा है कौन सी बात लेके पेश कर दिया। अल्लाह के बंदे, पिछली स्ट्रीम में भी मैं इस बात का जवाब दे चुका हूं कि इस तरह का कौल है। शेख अलबानी ने भी जिक्र किया, अल्लामा मौलवी ने जिक्र किया, सारी बातें मेरी तलाक वाली किताब में लिखी हुई है, वीडियो मौजूद, कौन नहीं बात है। लेकिन यहाँ पे तुम्हारा दावा, मैं ये कह रहा हूं कि अब वो जो तुमने कौल पेश किया कि वो कहते हैं कि गैर वाहिद, जब अगर मैं अब्दुल्ला बिन मसूद से कोई रवायत नकल करूं, अब्दुल्ला बिन मसूद से, तो हमने उनके कई जो है साथियों से हमने सुना हुआ है। यहां पे अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से इब्राहिम नखई नकल कर रहे हैं, उनके किसी साथी का जिक्र नहीं कर रहे हैं। ये नहीं कह रहे हैं कि मैं इब्ने मसूद की बात उनके साथियों के वास्ते से रवायत कर रहा हूं, यहां है नहीं, यहां हरगिज नहीं है। यहां वो कह रहे हैं कि अब्दुल्ला बिन मसूद ने अल्लाह के रसूल को नहीं देखा, ना अब्दुल्ला बिन मसूद के साथियों ने अल्लाह के रसूल को देखा। ये रवायत का मतलब निकल रहा है जो आपने पेश किया। जो रवायत आपने पेश किया तुम्हारी बदकिस्मती है। अगर इसमें सराहत नहीं है तो तुम्हारा ये मामला है, हम क्या करें। रवायत के जो अल्फाज हैं साफ है, राहु हुआ, ये सहाबी ने देखा, वलम यरहु इब्न मसूद, अब्दुल्ला बिन मसूद ने नहीं देखा, ना उनके साथियों ने देखा। यहां जो बात नकल कर रहे इब्राहिम नकवी, डायरेक्ट अब्दुल्ला बिन मसूद की बात नकल कर रहे हैं और उनके जिन साथियों की बात नकल कर रहे हैं उनके बारे में बोल रहे हैं। यानी उनके साथियों दोनों के बारे में एक बात नकल कर रहे हैं कि इन लोगों ने अल्लाह के रसूल को रफुलदैन करते हुए नहीं देखा। अब यहां पे वो अब्दुल्ला बिन मसूद के साथियों से नकल कर रहे हैं। पहली बात, ये हवाला नहीं है, इस बात का जिक्र नहीं है कि वो अब्दुल्ला बिन मसूद के साथियों से रिवायत करें, नहीं, यहां पे वो फेल नकल कर रहे हैं, वो रुयत नकल कर रहे हैं कि इब्ने मसूद की रुयत उनके साथियों की रुयत को बयान कर रहे हैं कि इब्ने मसूद ने नहीं देखा, उनके साथियों ने नहीं देखा। तो ये जो उनका दावा है, ये दावा उन तक कैसे पहुंचा, इस बात की वजाहत वो नहीं कर रहे हैं। पहली बात। दूसरी बात यह है कि जो असहाब तुम जिक्र भी करो, मैं दूसरी बात जोड़ के कह रहा हूं। पहले तो ये मसला अटका हुआ है कि कौन है। दूसरी बात यह है कि इब्राहिम नखई जिसके भी हवाले से नकल करें, नाम होना चाहिए, यहां पे नाम जिक्र होना चाहिए, मेंशन होना चाहिए, कौन है, किसके वास्ते से उन्होंने नकल किया। जब तक ये वास्ता नहीं बयान करेंगे रवायत मुत्तसिल नहीं होती है, असहाबों कहने से रवायत मुत्तसिल नहीं होती है। यही वजह है कि बहुत सारे मुहद्दिसीन जब किसी के साथियों से नकल करते हैं, किसी को साथियों से नकल करते हैं, तो वहां पे कम से कम एक हवाला देते हैं। मैं एक मिसाल दे दूं, थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं एक मिसाल भी लिख के दे दूं ताकि क्लियर हो। तो यहाँ पर आप सब देख रहे हैं कि जो डिस्कशन हो रहा है कि ये जो रिवायत आप सबके सामने है, ये रिवायत जो ताबई बयान कर रहे हैं उनकी मुलाकात अब्दुल्ला इब्न मसूद से साबित नहीं है। अब यहां पे जाहिर सी बात है कि बीच में कोई मिसिंग है, यानी कि सनद की चेकिंग के एतबार से इसमें इनकिता है, ब्रेक आ गया। यानी कि हदीस सही होने के लिए जो शर्त होती है ना कि इत्तिसाल सनद मुत्तसिल हो, जुड़ी हुई हो, तो यहां पे अब एक रावी बीच में से गायब है, रेक या पता नहीं कितने रावी बीच में से गायब है। यानी सनद में इब्राहिम नखई जब अब्दुल्ला इब्न मसूद की तरह से बयान कर रहे हैं, यानी कि बीच में कोई मिसिंग है। तो शेख किफायत क्या ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं, शेख किफायत ही ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं कि यहां पर क्यों दिया हुआ नहीं है कि किससे बयान किए, किससे उन्होंने सुना, यहां पे ये बात वाजे नहीं है। और ये एक मेन
اعتراض ہے اس کی سند کے تعلق سے. اور یہاں پہ بات اگر دیکھیں تو یہاں تک بھی پہنچ گئی کہ کسی نے کہا کہ یہاں تو اجماع ہے, اجماع, جبکہ یہاں پہ بات ہو رہی ہے عبداللہ ابن مسعود اور ان کے ساتھیوں کی. اب اجماع کا دعویٰ کیسے آ گیا؟ مطلب اجماع کا دعویٰ کہ بھئی یہاں پہ اجماع و اتفاق ہے, یہ کیسے آ گیا؟ مجھے خود سمجھ میں نہیں آیا. تو یہ اب ہم ان سے وہ پوچھیں گے. میں چاہ رہا تھا اسی پوائنٹ پہ پوچھوں, لیکن جب وہ آئیں گے. قاضی ایاز یہ اس طرح سے اس لیے کہ بھائی یہ خالی علمی ڈسکشن نہیں ہے, ہم چاہتے ہیں عوام بھی تھوڑا ساتھ ساتھ میں فالو کرے بات کیا ہو رہی ہے. مطلب عوام کا بھی بات لاسٹ ہو جاتا ہے, بات کیا ہو رہی ہے. میں وضاحت کرتا ہوں, یہ اس بندے پر دونوں چیزیں قرض ہیں. پہلی بات تو ایسی روایت لے کر آیا جس کے اندر کوئی صراحت ہی نہیں ہے, مجمل بات ہے. اور دوسری بات, اگر وہ جو کہنا, وہ صاحب جو کہنا چاہ رہے ہیں نا, اگر وہ بات ہوتی بھی ویسی تو بھی سند صحیح ثابت نہیں ہوتی. اس کی وجہ یہ قاضی آج کیا فرماتے ہیں. اب دیکھیے یہ فرما رہے ہیں, ان کی جو صحیح مسلم کی شرح ہے اکمال المعلم, اس میں فرما رہے ہیں جلد 5 صفحہ 222 پہ, کہہ رہے ہیں اما قول الراوی حدثنی غیر واحد, یہ او حدثنی الثقہ او حدثنی بعض اصحابنا, کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ کئی لوگوں نے ہم سے بیان کیا, یا ثقہ نے بیان کیا, یا ثقہ نے بیان کیا. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ابراہیم نخعی کے تمام اساتذہ ثقہ تھے, پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی یہ کہے کہ ہم سے کئی لوگوں نے بیان کیا, یا ثقہ نے بیان کیا, یا بعض اصحاب نے بیان کیا, تو کہتے ہیں کہ یہ وَإِنَّمَا يَدْخُلُ فِي بَابِ الْمَجْهُولِ, یہ منقطع میں نہیں آئے گا, یہ مجہول میں آئے گا. لیکن یہاں پہ میں نے کہہ دیا کہ یہاں پہ جو معاملہ منقطع کا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس سند میں اصحابہ سے روایت نہیں کر رہے ہیں, عبداللہ بن مسعود روایت نہیں کر رہے ہیں ان کے ساتھیوں سے, اس سے یہ سند جو بندے نے پیش کیا وہ منقطع ہے. لیکن یہ قاضیات فرما رہے ہیں کہ اگر اصحابہ وغیرہ سے کوئی روایت کرے تو وہ مجہول میں آئے گا, کہ نہیں راوی مجہول ہے, راوی کا نام پیش کرنا پڑے گا. تو اصحابہ کون ہے؟ مجہول ہے, ان نون ہے, پتہ نہیں کون ہے, اس کا کوئی ذکر نہیں. آگے بڑھائیے, آگے بڑھائیے, یہ میں تو ترجمہ ہے اردو کا, اور آگے بڑھائیے. ہاں جی جی, امام نبی کا یہ دیکھیے, انہوں نے وہی ذکر کیا. امام نبی, آگے بڑھائیے, اس کا ہو چکا, ہم ان کی روایت سے پیش کر, ان کی کتاب سے پیش کر چکے. آگے بڑھائیے. امام نبی نے بھی وہی بات کی, یعنی قاضی ایاز کی بات, امام نبی بھی محدث ہے تو ان کا حوالہ ہم نے ریپیٹ کیا, کیونکہ امام نبی اس بات کو بطور اصول پیش کر رہے ہیں. اور آگے, اور آگے, ہاں بس ایک منٹ, امام نبی نے تائید کی ہے. ہاں, اور کیا کہا تھے, وَهَذَا الَّذِي قَالَهُ الْقَاضِي هُوَ الصَّوَابُ, کہ امام قاضی ایاز نے جو کہا ہے یہی بات صحیح ہے, کہ اگر اننون لوگوں کے حوالے سے, گرچہ غیر واحد کے تھے, کئی لوگوں کے حوالے سے, لیکن بات نہیں مانی جائے گی. کیا کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ فَلَا يُحْتَجُّ بِهَذَا الْمَتْنِ مِنْ هَذِهِ الرَّوَايَا لَوْ لَمْ يَثْبُتْ مِنْ طَرِيقِ الْآخَرِ, اگر اس چین سے کوئی بات آ رہی تو نہیں مانا جائے گا جب تک کہ دوسرے طریق سے وہ بات ثابت نہ ہو. تو امام نووی پوری اس کی, تو آپ نے قاضی ایاز, امام نووی دونوں, امام نووی دو لوگوں کا ہم نے پیش کیا. آگے آگے اور آگے بھائیے. تو اب یہاں پر یہ اصول الحدیث کی بات آ گئی ہے. جی, محدثین کے حوالے ہم پیش کریں اس کو. دیکھیں حافظ عبدالعظیم منذری رحمہ اللہ ہے, وہ کیا کہتے ہیں, الروات ان طاؤوس مجاہیل. یہاں بھی ایسی شکل ہے کہ طاؤوس کے کچھ ایسے لوگوں کے واسطے سے روایت نقل ہوئی جو انون ہے, تو صاحب کہہ رہے ہیں مجاہیل مجہول ہے, اس کو حج تھوڑی ماننے کی کئی لوگوں نے روایت کیا تو دلیل بن جائے گی. آگے شیخ عوام کے لیے مجاہیل بھی ایکسپلین کر دے. عوام میں نے کہا نا انون, غیر معلوم, جن کا کچھ معلوم ہی نہیں, کوئی ریکارڈ ہی نہیں کون ہے وہ. یہ ہم کچھ اگزامپل دے رہے ہیں کہ محدثین جب کسی روایت کو نقل کرتے ہیں, کسی روایت میں ان کے کئی اساتذہ ہوتے ہیں, تو کم سے کم ایک دو کا ذکر کرتے ہیں. یہ محدثین کا طریقہ نہیں ہے کہ وہ سب کا نام چھپا دیں. جب ان کو پروف کرنا ہوتا ہے کہ ہماری روایت صحیح ہے, تو اگر کئی لوگوں سے سنا ہوتا ہے تو ایک دو کو مینشن کرتے ہیں نام. مثال کے طور پر صحیح بخاری کی حدیث ہے, حدیث نمبر 6473, کہتے ہیں کہ اخبرنا غیر واحد منہم مغیرہ, کہ ہم سے کئی لوگوں نے بیان کیا, اس میں دیکھیے مینشن کرتے ہیں کہ مغیرہ اور فلاں اور فلاں. تو اب ٹھیک ہے, باقی لوگوں کا نام نہیں لے, کوئی مسئلہ نہیں, ایک کا نام نہیں لیتا ہے. تو محدثین دیکھیے صحیح بخاری کی روایت ہے, اب صحیح بخاری میں اس روایت کو صحیح ثابت کرنا ہے, اس لیے امام بخاری نام لے رہے ہیں. وہ کہہ سکتے تھے نا کہ کئی لوگوں سے ہم نے سنا, لیکن نہیں. آگے دیکھیے صحیح مسلم میں کہ ان قتادہ قال حدثني غیر واحد لقي ذاك الوفد وذكر ابا نضرہ. تو انہوں نے بھی وہاں پہ ذکر کیا کہ ہم سے کئی لوگوں نے جو ہے بیان کیا, اس میں ایک منشن کیا. تو خلاصہ یہ کہ محدثین, یہ وضاحت میں نے یہاں پہ دو چیزیں دکھائی اس اسکیل میں. کیا پہلی چیز یہ کہ محدثین بطور اصول یہ کہہ رہے ہیں کیا, کہ اگر کئی لوگوں کے, اگر کوئی آدمی کسی سے حوالہ نقل کرتا ہے, کئی لوگ بیچ میں واسطہ ہیں, تو کم سے کم کسی کا نام لینا پڑے گا, ورنہ وہ سب اننون مانے جائیں گے. دوسرا میں نے پریکٹیکل بتایا کہ محدثین جب صحیح بخاری صحیح مسلم جب اس میں پروف کرنا ہوتا ہے تو وہ اپنے ساتھیوں کا
कई साथियों से सुने होते हैं, कई असातिज़ा से सुने होते हैं, एक को कम से कम एक दो को मेंशन करते हैं ताकि साबित हो सके कि ये बात सही है। लेकिन ये शख्स जो है यहाँ ये कहना चाहता है कि इब्राहिम नखई चाहे किसी का नाम न ले तो भी रवायत सही हो जाएगी। ये शख्स इब्न वही बात कह रहा है कि किसी का नाम ना ले तो भी रवायत, ये उसूल हदीस के खिलाफ है। यानी आपका इसने पेश किया है, ये मुत्तसिल नहीं, ये मुनक़ते है। यहाँ पे इब्राहिम नखई ये भी नहीं कह रहे हैं कि अब्दुल्लाह बिन मसूद के साथियों से मैं नकल कर रहा हूँ, ये भी नहीं कह रहे, वो तो डायरेक्ट इब्न मसूद उनके साथियों का रुयत नकल कर रहे हैं कि अल्लाह के रसूल को इन लोगों ने देखा। बताइए, यानी उनमें से, यानी इब्न मसूद और उनकी जो जमात है, उनके जो लोग हैं, उनमें से किस जरिए से इन्होंने सुना है, इसका कोई हवाला ये इब्राहिम नखई नहीं दे रहे। ना अब्दुल्लाह बिन मसूद की बात किससे सुनी है हवाला दे रहे, ना उनके साथियों की बात उन्होंने किससे सुनी, कोई हवाला नहीं। तो दो बातें यहाँ पे, पहली बात जो रवायत इन्होंने पेश की है उस रवायत में यह है कि इब्न मसूद उनके साथियों ने अल्लाह के रसूल को करते हुए नहीं देखा, इसका कोई हवाला इन्होंने नहीं दिया, इसलिए रवायत मुनक़ती है। दूसरी बात, अगर उन्होंने अपने साथ मेंशन भी किया होता, यानी इब्न मसूद के ताबीन को मेंशन भी किया होता, उनके ताबीन का नाम असहाब का होता कि उनके ताबीन हमारे मुराद है, फिर भी नाम जिक्र नहीं, तो भी आवाज नहीं होती, यानी ये मजहूल बन जाते, सारे के सारे लोग मजहूल होते। तो पहली बात, यानी जो असल रवायत है वो मुनक़ती है। अब ये जो शख्स कहना साबित, ये सत्य कहना चाहता है कि इसमें जो असहाब है वो वास्ता है इब्राहिम नखई और अब्दुल्लाह बिन मसूद के बीच में, जबकि यहां ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन अगर बिलफर्ज मान भी लो, इसकी जिद मान भी लो कि ये वास्ता है, तो ये वास्ते असहाब अननोन है, मजाहिल है, मैं ऊपर दिखा चुका हूं कि मजाहिल है, यानी किसी का नाम यहाँ पे, यानी अगर ये वास्ता होते तो भी हदीस ज़ईफ़ी होती, यानी अगर ये वास्ता होता भी, अगर जिक्र नहीं है, अगर वास्ता होते भी तो भी ये बात साबितशुदा नहीं है। चलो अभी उम्मीद करता हूं, अगर मुनक़ता नहीं, किसी का वास्ता बतौर किसी के वास्ते को मेंशन करके, यानी वास्ता जिक्र करके भी उन्होंने बयान किया होता तो भी रिवायत ज़ईफ़ होती, क्योंकि उनका नाम नहीं है। अच्छे से अपने बात को एक्सप्लेन कर दिया। अब मैंने अपनी बात वज़ाहत किया। अब इनको लाओ, देखिए अब मुझे लगता है कि ये ऐसे कूल अंदाज में बात हो रही है ना, तो बात अच्छे से समझ में आ रही है, तो मैं अभी इनको ले रहा हूं। और भाई उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे जो शेख ने बात कही है, तो आप कोशिश करिए कि जो बात पूछी गई है उसका जवाब आपके पास है वो शेयर करिए, वो बताइए। जी, जिस तरह शेख साहब ने 15 मिनट लिया, मुझे भी 5 मिनट दीजिए और मैं इंशाल्लाह दोनों पॉइंट का जवाब से बाहर ना जाइए, जो बात डिस्कस हो रही है, जो पॉइंट डिस्कस हो रहा है उसी पे बात करिए। जी बताइए। जी, 2 पॉइंट का जवाब दूंगा। सबसे पहला पॉइंट कि यहाँ रिवायत में वो नकल नहीं कर रहे कि अन असहाब इब्न मसूद अन इब्न मसूद, ठीक है, ये पहला एतराज है कि वो अपनी सनद या बयान नहीं कर रहे, वो सिर्फ उनका रुयत नकल कर रहे हैं कि इब्न मसूद के असहाब ने नहीं देखा। अभी वो इब्न मसूद के असहाब से नकल कर रहे, ये उसकी सराहत नहीं की। देखिए, मैं एक इबारत पेश कर रहा हूं। हाँ जी बताइए। मैं एक इबारत पेश कर रहा हूं। आमश कहते हैं, कुल्तु ली इब्राहिम इज़ा हद्दसनी अन, इब्न साद ने अल तबकात में ये रिवायत नकल की है, इब्न साद ने अल तबकात में, ठीक है, वो फरमाते हैं क़ाल अख़बरनी अम्र बिन हैसम अबू अल-क़तन, ये सिक्का शागिर्द शुअबा के, क़ाल हद्दसना शुअबा अनिल अअमश, ठीक है, वो आमश से नकल करते हैं। क़ाल, आमश कहते हैं, कुल्तु ली इब्राहिम, मैंने जो है इब्राहिम से कहा, इज़ा हद्दसनी अन अब्दुल्लाह फ़अस्निद, जब तुम अब्दुल्लाह बिन मसूद से बयान करो तो सनद बयान करो। क़ाल, देखिए सुनिए, इनक़िता का जवाब इधर आ रहा है। क़ाल इज़ा क़ुल्तु क़ाल इब्न मसूद फ़क़द समिअतहु मिन गैर वाहिद मिन अस्हाबहु, ठीक है, ये पहले इतराज का जवाब हुआ कि जब इब्राहिम, इसमें भी वही बात पेश किया ना, यानी इसमें बंदे ये कह रहा है कि इब्राहिम नखई से जब सनद का मुतालबा हुआ, इमाम आबश ने कहा कुल तो इब्राहिम, मैंने इब्राहिम से कहा कि जब आप अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से कोई बात नकल करते तो उसकी सनद बयान करें। इमाम आमश कह रहे हैं सनद बयान करें, किससे, कि जब आप अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से कोई रवायत बयान कर रहे हैं तो आप उसकी सनद बयान करें। तो उन्होंने क्या जवाब दिया कि इज़ा क़ुल्तु क़ाल अब्दुल्लाह, कि अगर मैं ये कहूं कि अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा है फ़क़द समिअतहु मिन गैर वाहिद मिन असहाबी, तो उसका मतलब ये है कि मैंने इब्ने मसूद के कई साथियों से सुना है। गैर वाहिद है ना। अब ये जो गैर वाहिद मिन असहाबी, मैंने उनके गैर वाहिद से सुना है। अब ज़ैद भाई वापस लगाई मेरी बात जो मैंने इससे पहले किया था, वापस लगाइए। इस शख्स ने क्या पेश किया, तबक़ात इब्न साद से सब देख लो। इस शख्स ने पेश किया है कि इब्राहिम नखई ने यह कहा कि जब मैं अब्दुल्लाह बिन मसूद की
रज़ी अल्लाह अन्हु की कोई बात बयान करूं तो उसका मतलब यह है कि गैर वाहिद मिन असहाबी, उनके साथियों में से कई एक से सुना है, गैर वाहिद से सुना। गैर वाहिद का मतलब कई एक। अब क्या गैर वाहिद से सुनने का दावा काफी है सनद के सही होने के लिए? इस शख्स के ये हवाला पेश करने से पहले जवाब दे दिया। मैं फिर से दोहरा देता हूं, मैं अच्छा, जवाब दे देता हूं। एक आप दोहरा दीजिएगा। एक दावा तो इनका इससे ही साबित हो गया गलत कि ये असहाब से शुरू में बोल रहे थे तमाम असहाब मुराद है। अब इन्होंने जो दावा पेश किया है उससे ये तो समझ में आ गया कि ये इत्तेफाक नहीं है। जो इजमा और इत्तेफाक की बात कर रहे थे और कह रहे थे कि असहाब से तमाम असहाब मुराद है, इन्होंने खुद अपने दावे की नफी में एक हवाला दे दिया कि जब असहाब कहेंगे तो तमाम असहाब नहीं बल्कि कुछ असहाब मुराद होंगे। तो एक दावे का अपना रद्द इन्होंने खुद अपना हवाला दे करके कर लिया है, इसको भी याद रखिए। इन्होंने जो पेश किया था उसमें गैर वाहिद था ना, उसमें यही था ना कि मैं गैर वाहिद से नकल करता हूं इसलिए नाम नहीं लेता। अब गैर वाहिद से बात नकल की जाए तो मुहद्दिस क्या कहते हैं? अम्मा कौलुर रावी हद्दसनी गैर वाहिद, कि रावी का ये कहना, इब्राहिम नखई रावी है ना, रावी का ये कहना कि हमसे गैर वाहिद ने बयान किया है या बाज़ असहाब ने बयान किया है, तो ये मुनक़ते नहीं है, लेकिन इन्नमा यदखुलु फी बाबिल मजहूल, ये मजहूल के कैटेगरी में आएगा कि मजहूल से रवायत किया, यानी उनको सिका नहीं माना जाएगा। ये गैर वाहिद सिका नहीं माने जाएंगे जब तक कि उनका नाम न बताए, मजहूल माने जाएंगे। और मजहूल सनद में आ जाए तो रवायत ज़ईफ होती है। ऑलरेडी एडवांस में जिसका जवाब दे दिया बंदा वही दलील पेश करा जिसका मैं एडवांस में जवाब दे दिया। यहाँ पे भी गैर वाहिद। हाँ हाँ, रवायत यानी मजहूल, इसमें मजहूल से रवायत माना जाएगा। और जब मजहूल माना जाएगा मतलब क्या? मजहूल की रवायत सही नहीं होती। यहां भी है काल कादी इज़ा काल रावी हद्दसनी गैर वाहिद, वही गैर वाहिद है जो तबक़ात इब्न सअद से बंदा पेश कर रहा है। आगे जी, आगे बढ़े, फिर दोहरा देता हूं, क्या करे बंदा, जो चीज ऑलरेडी मैं जवाब दे चुका उसी चीज को, जिस दलील का काउंटर हो चुका है उस दलील को बंदा रिपीट कर रहा है। वहादल्लज़ी क़ालहु क़ाज़ी हुवा सवाब, काजी याद ने जो कहा यही बात दुरुस्त है। हाँ, कहते हैं फला युहतज्जु बिहादल मतन, ऐसे मतन से जो गैर वाहिद से नकल हो दलील नहीं ली जाएगी। वो हुज्जत नहीं है, वो दलील नहीं। यहाँ आए साबित करने के लिए, यहाँ दलील पेश कर रहे हो, गैर वाहिद से दलील नहीं मानी जाएगी। ये देखिए इमाम नवी कहते हैं कि रवाह अय्यूब अस्सख्तियानी अन क़ौमी मजहूलीन अन ताऊस, एक रवायत है, मेरी उस पर वीडियो मौजूद है तफसील के साथ, कि उसमें अय्यूब मजहूल लोगों के वास्ते से ताऊस से नकल करते हैं। कहते हैं फला युहतज्जु बिहा, इससे दलील नहीं ली जाएगी क्योंकि ये लोग मजहूल हैं। ये देखिए लास्ट में मैंने मिसाल भी दे दिया, यानी प्रैक्टिकल, कि मुहद्दिसीन जब बतौर हुज्जत पेश करना होता है, जैसे सहीहैन उसमें इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम दोनों का दावा ये कि हदीसें सही पेश कर रहा हूं, तो जब सही हदीसें पेश कर रहे हैं और उनके कई असातिज़ा होते हैं, उसमें बताते हैं कि हमने कई से सुना है लेकिन कम से कम एक का नाम लेते हैं। तो बराबर है। किसी एक का भी नाम नहीं लेगा कोई रावी तो वो रवायत गैर वाहिद से नकल करेगा तो नहीं मानी जाएगी। तो देखिए इसमें बाकायदा है हद्दसनी गैर वाहिद, अब गैर वाहिद के आगे नाम ले लिया, बेहतर है। आपका सवाल वही वर्ड है। इमाम नबी काजी याज़ ने यही कहा कि गैर वाहिद मेंशन करके बोला कि गैर वाहिद से रवायत करेगा, हुज्जत नहीं, दलील नहीं। बात आपकी बहुत वाज़ेह है, मेरे ख्याल से उम्मीद करता हूं। इब्न सअद से क्या पेश किया इन्होंने? यही पेश किया ना कि इब्राहिम अगर मैं तबक़ात इब्न सअद से इस शख्स ने यही पेश किया कि इब्राहिम नखई ने क्या कहा, यही कहा कि कई लोगों से सुना, तो उससे कहां तौसीक साबित होगी, कहां उनके नाम साबित होंगे? रवायत ज़ईफ़ी की ज़ईफ़ी रही। और बाद में दोहरा दूं, ये सारी बातें तब होती जब इस शख्स की पेश करदा रवायत में ऐसा होता, जबकि ऐसा नहीं, इस शख्स की पेश करदा रवायत मुनक़ते, उसमें तो अलग ही बात है कि इब्न मसूद उनके साथियों के हवाले से रुवायत नकल की जा रही है। जी अब जी अभी सवाल काफी वक्त, तो अभी आपके पास इस सवाल का जवाब है गैर वाहिद वाला, तो ये सवाल का जवाब है जी। ये जो उसूल बयान कर रहे हैं ना काजी आयात से या इमाम नववी से, ये जो उसूल बयान कर रहे हैं ये आम उसूल है। इब्राहिम नखई के ताल्लुक से मुहद्दिसीन का खास उसूल है, मैं आपको पेश करता हूँ, मैं ले रहा हूँ। हाँ जी, ये इमाम इब्न अब्दुल बर फरमाते हैं अपनी अत-तमहीद में, क़ाल अबू उमर यानी इब्न अब्दुल बर, हाँ इला हाज़ा नज़अ मिन अस्हाबिना मन ज़अम अन्न मुरसल इमाम औला मिन मुस्नदिही लिअन्न फी हाज़ल खबर मा यदुल्लु अला। ये शख्स अभी मुरसल की बहस छेड़ रहा है। मुरसल हदीस कबूल होगी नहीं कबूल होगी इख्तिलाफी मसला है। अगर वो एक दो कौल लाता है कि मुरसल हुज्जत है कि नहीं है, उस रवायत से वो रवायत मुत्तसिल हो जाएगी, मुरसल ही रहेगी।
अब मुरसल हुज्जत है नहीं हुज्जत है यह अलग बात है, मुत्तसिल से बदलाना है, मुत्तसिल और सही समझ से कोई रवायत पेश करो, मुरसल पेश करके बहस करो, मुरसल हुज्जत होती है, तो इस तरह से कुछ लोगों का कौल ज़ईफ भी हुज्जत होती है, ज़ईफ से नहीं शेख, उनको तस्लीम कर लेने दें पहले की मुरसल है, पहले उनको तस्लीम कर लेने दें कि मुरसल है। अभी तो बहस इनक़िता पे चल रही थी ना, पहले ये इनक़िता नहीं मान रहे थे, तो अगर ये इनक़िता मान ले लेते हैं फिर ये दूसरी बहस शुरू हो जाएगी, पहले ये मुक़द्दमा मान तो ले पहले। जी, मैं इसी इबारत का जवाब दे रहा था, अन इब्ने मसूद, इब्राहिम अन इब्ने मसूद, इब्राहिम नखी अन इब्ने मसूद की ही बात का जवाब दे रहा हूँ। जो मैंने इबारत पेश की थी इब्राहिम नखी की, उसके बाद उसको नकल करने के बाद इब्ने अब्दुल बर क्या फरमाते हैं, क़ाला अबू उमर इला हाज़ा नज़ा मिन अस्हाबिना मन ज़अम अन्न मुरसल अल इमाम औला मिन मुस्नदिही लिअन्नहु ये कहां से नकल किया भाई, ये कहां की इबारत है? तमहीद लिल इब्ने अब्दुल बर, हां यदुल्ल अला अन्न अल मरासिल अल इब्राहिम अन नखी अक़वा मिन मसानीदहु व हुवा लिअम्री कज़ालिक इल्ला अन्न अल इब्राहिम लैसा बि यार अला गैरी। इब्ने अब्दुल बर का यार आप सही पढ़िए भाई, बहुत दिमाग खराब हो जाता है यार, आप सही नहीं पढ़ रहे, आप बहुत उल्टा पढ़ रहे हैं यार। बस हो गया, इनकी बात हो गई जवाब इसका बात नहीं हुई है, मुझे पूरी बात करने दीजिए, मुझे 2 मिनट दीजिए प्लीज, जज़ाकल्लाह खैर। आप ये कह रहे हैं मुरसल है, वो बात जो सवाल पूछा गया, तो इब्ने अब्दुल बर फरमा रहे हमारे असहाब ने इब्राहिम नखी के कौल से दलील ली है कि मुस्नद से ज्यादा कवी जो है उनकी मुरसल है, क्योंकि इब्राहिम नखी जो है इधर उनके गैर वाहिद से। देखिए मुहद्दिसीन का कायदा है, आम कायदा नहीं बोल रहा हूँ कि गैर वाहिद कौन होते हैं। इब्राहिम नखी क्योंकि अलकमा, असवद और असहाब इब्ने मसूद के खास शागिर्द, पूरी जिंदगी उन्होंने उनसे फिक्स की अब्दुल्लाह बिन मसूद की, इसीलिए मुहद्दिसीन का ये उसूल है कि जब इब्राहिम नखी अब्दुल्लाह बिन मसूद से बयान करे वो रिवायत बिल्कुल सही होती है। और इब्ने अब्दुल बर क्या फरमा रहे, वहुवा लिअम्री कज़ालिक, इसी तरह से है, यही बात सही है। इसी तरह से मैं दूसरा हवाला दे रहा हूँ, इमाम अहमद बिन हंबल फरमा रहे हैं, सुनो नहीं इस हवाले पर पहले बात हो ना, इस हवाले पर पहले बात हो, कितना जवाब देंगे? नहीं आप एक हवाले पर बात करो ना। आप इस हवाले पे मैं एक सवाल करता हूँ, एक सवाल, उसके बाद मैं जवाब दूंगा। आपने ये हवाला पेश करके क्या ये दावा कर रहे हैं कि जो रवायत आपने पेश की थी वो मुत्तसिल है या मुनक़ती ही है? इब्राहिम नखी की हर रिवायत इब्ने मसूद। मेरा सवाल सुन लो, मेरे सवाल का जवाब देना। आपने जो ये कौल पेश किया है, इस कौल में कतई नजर की सही की गलत है। कौल का ये कहना है कि इब्राहिम नखई की मरासिल, मुत्तसिल की बात नहीं कर रहे, इब्राहिम नखई की मुरसल रिवायत ये उनकी मुस्नद से अकबा होती है। अकबा कह रहे हैं, सही नहीं कह रहे, कह रहे हैं इनकी मुरसल जो रवायत है वो उनकी मुस्नद से अकबा हो रही है। ये कायल का कौल है। क्या इस कौल से भी तो यही साबित हो रहा ना कि उनकी रवायत मुरसल है? तो सवाल यह है कि क्या इस कौल से साबित हो गया रवायत मुत्तसिल साबित हो गई, क्या उसकी सनद सही साबित हो गई या वो मुस्नद साबित हो गई? तो ये क्लियर कीजिए कि ये हवाला पेश करके आप उस रवायत के बारे में क्या ये सबूत फरमा रहे हैं कि वो मुत्तसिल हो गई, उसकी सनद सही हो गई? तो ये जरा वजाहत करें, क्योंकि आप दलील ये दे रहे हैं कि मुरसल मुस्नद से अकवा होगी, ये आपकी इस इबारत में है। तो क्या आपका दावा यह है कि ये हवाले से वो रवायत मुत्तसिल हो रही है या मुरसल ही है या मुनक़ती है? क्या बताइए जरा, अब इनको बोलने दीजिए। अच्छा सवाल किया आपने। देखिए इब्ने अब्दुल बर की इस इबारत से ये साबित होता है कि उनकी जो मुरसल होती है ना अन इब्ने मसूद से, वो मुरसल नहीं होती, हकीकत के तौर पर वो जो है मुत्तसिल होती है। कहाँ कह रहे हैं कि मुत्तसिल होती है? यानी यहाँ वो जो रवायत इन्होंने पेश किया, हमने साबित किया वो मुनक़ती है कि उस रवायत के ताल्लुक से जो इबारत लाके पेश कर रहे हैं, इस इबारत से बिल्कुल प्रूफ नहीं होता कि मुत्तसिल हो गई। इसमें तो मुरसल की बात कर रहे हैं। जो रवायत आपने पेश किया है, आप कह रहे हो कि मुत्तसिल है, दावा ये मुत्तसिल है, और दलील कहां दे रहे हो मुरसल की? वो इमाम इब्ने अब्दुल बर रहमुल्लाह इब्राहिम नखई की मरासिल पर बात कर रहे हैं, उनकी मसानी पर बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे उन्होंने जो कुछ कहा, कतई नजर की बात कितनी सही है, लेकिन जो कुछ कहा कि इब्राहिम नखई की मरासिल की क्या पोजीशन है ये बता रहे हैं, उनकी मुत्तसिल रवायत पे बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि यहां तो कह रहे हैं कि उनकी जो मुस्नद है उससे ज्यादा अकवा होती है उनके मरासिल। हालांकि अकवा, अरे भाई ज़ईफ के बारे में भी कहा जाता है, ये ज़ईफ फला से अकवा है, यहां सेहत की बात ही नहीं है। लेकिन इन तमाम चीजों के बावजूद आपका दावा क्या साबित होता है? क्या वो रवायत मुत्तसिल साबित? इस हवाले से क्या वो रवायत तहावी वाली रवायत मुत्तसिल साबित होती? इसको प्रूफ करें आप, इसको बताएं। जी ज़ैद को बोलने दीजिए।
हाँ, इब्राहिम नखी का जो कॉल मैंने आपको पेश किया था उसी कॉल को नकल करके ये शरह कर रहे हो शेख साहब। आपको मैं बता रहा हूँ, इब्राहिम नखी का जो कॉल मैंने पेश किया उसी कॉल को नकल करके वो ये सराहत कर रहे हैं। फिर उसके बाद आगे का जुमला है, ये अल इस्तिफ्कार में फरमाते हैं व अजमाऊ, क्या फरमाते हैं, व अजमाऊ। देखिए एक सेकंड हो गया, मैं इबारत पढ़ता हूँ, ये लगा भी दे, व अजमाऊ। अरे भाई ये दूसरी इबारत, मैं एक बात समझ नहीं पा रहा हूँ, हम लोगों का टाइम खत्म हो रहा है। जैद भाई पहले इनका एक हवाला साबित है, फिर दूसरा लाना ना, पहले ये दूसरा लेके आ रहे हैं। नहीं, दावा तो पहले ये अपने दावे से रुजू तो करे भाई, ये बोल देना कि मुनक़ता है, पहले ये बोले मुनक़ता है या मुत्तसिल है, फिर बात आगे बढ़ाएं। ये हवाला दे रहे हैं मुनक़ता के सही होने का और बोल भी नहीं रहे कि मुनक़ता है, तो पहले जबान से बोल दे कि ये सनद मुनक़ता है, फिर उसके बाद दलील दे कि मुनक़ता हुज्जत होगी उनके मामले में। जबान से बोल भी नहीं रहे कि सनद में इनक़ता है और हुज्जत भी दे रहे कि मुनक़ता उनकी दलील बन जाएगी। तो पहले भाई जबान से पहले बोलो तो सही किसे न रिवायत मुनक़ता है, या दिखाओ उस इबारत में कि उसमें कहां लिखा हुआ है कि मुनक़ता उनकी मुत्तसिल हो जाती है। इतना बड़ा दावा कर दे कि उनकी मुनक़ता मुत्तसिल होती है, तो कहां इबारत में लिखा है कि उनकी मुनक़ता मुत्तसिल होती है, ये कहां लिखा है? वही बात अभी तो इस इबारत में अभी इस इबारत में 10 झोल हैं, अभी तो सिर्फ एक ही सवाल आपसे हुआ है, 10 झोल हैं इसके अंदर। ये जो मुहद्दिसीन का इत्तेफाक आप बता रहे हो एक आदमी के कौल को, जिसमें ये भी लिखा हुआ है कि नज़ा मिन असहाबिना, वो भी कह रहा है कि हमारे असहाब में इख्तिलाफ है इस मसले पर, उसको आप मुहद्दिसीन का मुत्तफ़क़ा उसूल बता करके पेश कर रहे हो। यहाँ पे लगता है आपको पागल लोग बैठे हुए आपकी तरह, जिनको अरबी नहीं समझ में आती है। नज़ा मिन असहाबिना लिखा हुआ है कि जिन लोगों ने इख्तिलाफ किया हमारे असहाब में से, उसको आप मुहद्दिसीन का मुत्तफ़क़ा कौल बना करके पेश कर रहे हो, उस पर तो हम बाद में बात करेंगे। पहले ये बताइए कि ये मुनक़ता मान रहे हैं कि नहीं मान रहे हैं, यहाँ पर मत भागिए। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए इन्होंने कहा कि मुत्तसिल मान रहे हो कि मुनक़ता, आपको समझ नहीं आ रहा। मैंने जो इब्राहिम नखी का कॉल पेश किया कि जिसमें वो फरमा रहे हैं कि जब मैं इब्ने मसूद से बयान करता हूँ तो उनके गैर वाहिद असहाब से बयान करता हूँ, इसी कॉल की शरह कर रहे हैं इब्ने अब्दुल बर। और ये जो नज़ा बयान किया है ना, वो नज़ा इस बारे में है कि अक़वा उनकी मुस्नद है या अक़वा उनकी जो है इस तरह से यानी इब्ने मसूद से, इस पर नज़ा है। इस पर नज़ा नहीं है कि सही नहीं है। इब्ने अब्दुल बर फरमा रहे वो अजमाऊ अला ज़ालिक मरासिल इब्राहिम सही। इब्राहिम नखी की पहले एक हवाला क्लियर, आप कहते हो इस हवाले से हमारी बात साबित नहीं हो रही, फिर अजमाऊ पे आते हैं वो जो दावा कर रहे हो। पहले इस हवाले के बारे में, ये हवाला आपके दावे का साथ नहीं दे, इस हवाले को लेफ्ट करो, ये तुम्हारे दावे का कोई सबूत नहीं है। फिर दूसरा हवाला लाना, ये नहीं कि एक पेश किया दिया उसे कुछ मतलब नहीं निकला फिर दूसरा ला रहे हो, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन पहले ये एतराफ करो ये तुम्हारे दावे की दलील नहीं बन रही है। तुम्हारा दावा एक रवायत को तुमने पेश किया जो मुनक़ता है, एक हवाला पेश करो जिसमें जो है इब्राहिम नखी की बात को मुरसल कहा जा रहा है, कहां मुत्तसिल कहा जा रहा है? मुरसल कह के ये कहा जा रहा है कि ये मुरसल उनकी मुस्नद से अक़वा, सही भी नहीं कहा जा रहा, हुज्जत भी नहीं कहा जा रहा यहाँ पे। तो इसे ये एतराफ करो कि ये जो इबारत आपने पेश की, ये हवाला पेश किया, ये इससे वो रिवायत सही साबित नहीं हो रही है। ये क्लियर हो जाता है, हम दूसरे हवाले में बात करते हैं। इसलिए इस हवाले को लेफ्ट करना जरूरी है, इसको छोड़ना जरूरी है। तुम्हें मानना पड़ेगा कि ये हवाला या तो साबित करो कि इस हवाले में तुम्हारे दावे की दलील है, या ये एतराफ करो कि ये हवाला बिला वजह तुमने दे दिया, इससे तुम्हारा कुछ साबित नहीं होता। ना रिवायत मुत्तसिल साबित होती है, ना सही साबित होती है, ना मुरसल सही साबित होती है। बेकार का हवाला तुमने दे दिया। या तो इस हवाले की कमजोरी को इकरार करो या फिर सबूत दो, फिर आगे बढ़ो। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्ने अब्दुल बर जो फरमा रहे हैं ये हुज्जत के तौर पर ही फरमा रहे, उनका ये उन्वान ही है, ये जिस बाब में नकल किए हैं वो बाब ही है हुज्जत का, और उसमें वो ये बात कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हुज्जत का बोल रहे। इस शख्स को समझ में नहीं आ रहा मैं क्या कह रहा हूं? अरे मैं बार बार कह रहा हूं कि मुरसल हुज्जत है नहीं हुज्जत है ये बहस अलग है। मुरसल हुज्जत है नहीं है ये एक अलग बहस है। सबसे पहले ये तो साबित करो कि जो रवायत तुमने पेश की उसका स्टेटस क्या है, वो मुत्तसिल है या मुरसल है? मैं चाह रहा था कि वो रवायत मुत्तसिल है या मुरसल है, तो मुत्तसिल साबित करो, हवाला मुरसल का दे रहा। मुरसल हुज्जत, अरे बहस तो इस पर भी है कि ज़ईफ हुज्जत है कि नहीं है। कुछ लोगों ने ज़ईफ को भी हुज्जत बना के बैठा हुआ। अब तुम कोई हदीस पेश करो और मैं कह दूं ज़ईफ है और तुम वो अक़वाल लाने बैठ जाओ जिसमें कहा गया कि नहीं ज़ईफ हुज्जत होती है, तो कह दो ना कि ज़ईफ हम तस्लीम करते हैं। अब चलो दूसरे टॉपिक पे बात कर लेते हैं कि ज़ईफ भी चल जाती है, तो इसमें तस्लीम कर लो कि ये मुरसल है, ये रवायत क्या मुरसल है। मेरी पुरानी क्लिप उठा के देखो, मैंने उसमें दावा क्या किया था, मुतालबा क्या किया था कि एक रवायत लाओ
जो मुत्तसिल हो और सही हो। ये मेरा मुतालबा था कि इस जो है इस लेवल की रवायत लाओ जो मुत्तसिल और सही हो। कहना चाहिए ऐसे हमारे पास कोई दलील नहीं है, हाँ हमारे पास मुरसल है लेकिन वो भी चल जाएगी फला फला ने कहा, क्या बोलना चाहिए था? जब हमने डिमांड किया, मुतालबा किया कि तुम अपने दावे पर एक भी सही रवायत पेश कर दो जिसमें रुकू का जिक्र हो, रुकू वाले रफ़ देने का जिक्र हो, कोई पूरी दुनिया से एक रवायत लेकर आओ जो सही हो, मुत्तसिल हो। हमारे इस मुतालबे के मुआफिक एक भी रवायत इनके पास नहीं, लोगों के पास नहीं, पूरी इनकी दुनिया इकट्ठा हो जाएगी रवायत में। ये रवायत जो बंदे ने पेश किया वो क्या है? मुरसल है। अब ये दूसरे हवाले ला रहे हैं, मुरसल भी चल जाती तो कह दो ना कि हमारे मुतालबे पे रवायत नहीं पेश कर सके, हाँ हमने मुरसल पेश किया है। अब चलो बात कर लेते हैं कि मुरसल चलेगी कि नहीं चलेगी, कि मुरसल चलेगी कि नहीं चलेगी। बराबर है, ये तो वही बात होगी ना कि कोई बरेलवी आए और मैं ज़ईफ साबित करूं तो क्या कहे, वो कहे कि ज़ईफ भी चल जाएगी, फलाने कहा है। तो मेरा पहले इस बात को क्लियर करो कि जो रवायत तुमने पेश किया वो मुत्तसिल नहीं है, उसकी सनद सही नहीं है, वो रवायत मुत्तसिल नहीं है, मुरसल है। या तो मुरसल बोलेगी मुरसल है, यहां मुरसल की बात हो, फिर मुरसल मानने के बाद क्यों मुरसल है, और मुरसल सनद क्या होती है? ज़ईफ होती है। उसके बाद बहस हो सकती है कि इनका मुरसल चलेगा कि नहीं चलेगा, उस पर हम बात कर लेंगे। जी। अच्छा, मैं आप सबको बता दूं, अहनाफ चैनल वाले भाई आए हुए हैं वक्त के हिसाब से और उनके साथ डिस्कशन भी बाकी है, लेकिन हम इस जो डिस्कशन अभी चल रहा है इसके लिए 5 मिनट और करते हैं। 5 मिनट में कहां पहुंच जाता है, फिर 50 को हम ये डिस्कशन रोक देंगे, फिर से कंटिन्यू कर सकते हैं आगे इंशाल्लाह। उनको भी वक्त मिल जाएगा। अगर ये डिस्कशन रुकेगा तो अगले हफ्ते इनको बुलाओ। डिस्कशन रोकने का मतलब नहीं कि हम इनसे बात नहीं करेंगे, बिल्कुल आओ बात करो, जिसको मर्जी उसको लेके आ जाओ बात करने के लिए। नहीं डिस्कशन चल रहा है, चलने दीजिए। 12 तक के टाइम ले लेते हैं, आना भाई से 12 के बाद बात कर लेंगे, वो तो आते जाते रहते हैं पहचान वाले। इनको 15 मिनट का टाइम लेते हैं, 15 मिनट का टाइम है। 15 मिनट में आप जो रवायत आपने पेश की है या तो उसे मुत्तसिल साबित करो या एतराफ करो कि मुरसल है, फिर दूसरी बहस शुरू होगी कि मुरसल चलेगी कि नहीं चलेगी। ठीक है, बहुत अच्छा। मेरे ख्याल से सवाल बहुत वाज़ेह है, अब सुनते हैं भाई क्या कह रहे हैं, बताइए। हाँ भाई बताइए। शेख साहब पहले तो आप थोड़ा गर्म ना हो जाइए, थोड़ा सा नरम लहजे में बात करें तो बेहतर है। सब लोग भाई सब लोग जी बताइए। जी क्योंकि शेख साहब ना बहुत गर्म हो रहे बार बार, तो नहीं अभी क्या करो, अच्छी बात नहीं है। अब वो भाई बाकी लोग नहीं बात कर रहे हैं, तो शेख को छोड़ दीजिए। किफायत भाई ने जाने दो, किफायत भाई जाने दो ना आप। वक्त हमारा हम लोग बोल रहे हैं कि इतने लोग तो नरम बोल ही रहे हैं ना भाई। जाहिद भाई नरम बोल रहे हैं, सरफराज भाई नरम बोल रहे हैं, मैं भी नरम बोल रहा हूँ, सब तो नरम बोल ही रहे हैं। कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। देखिए शायद मैं बात समझा नहीं पाया कि शेख समझ नहीं पाए मेरी बात। मैं ये कह रहा हूँ कि इब्राहिम नखी ने यहाँ अब्दुल्ला बिन मसूद से जो नकल किया है वो बज़ाहिर मुरसल है, मुहद्दिसीन भी यही कह रहे बज़ाहिर मुरसल है, लेकिन उन्होंने खुद फरमा दिया जब मैं इस तरह से बयान करूं तो हकीकी तौर पर वो मुरसल नहीं है, बल्कि मैं इब्ने मसूद के गैर वाहिद असहाब से सुनता हूं। अब शेख साहब का एतराज था कि गैर वाहिद जो है वो मजहूल होता है, गैर वाहिद जो है ज़ईफ होता है। ये शेख नहीं, हमारी बात को नहीं ला रहा बंद। देखो हमने जो चीज सवाल किया, मुतालबा किया, इधर उधर की बात मत लाओ। हमने साफ मुतालबा किया कि जो रिवायत आपने पेश की है उसको पहले तस्लीम कर लो कि मुरसल है, उसको तस्लीम कर लो मुरसल है, और फिर हमारी बहस चेंज होती है। क्या उसको मुरसल तस्लीम कर लो, यानी हमने जो कहा था कि तरके रफ़ुल पे एक रिवायत लाओ जो मुत्तसिल हो, सही हो, जिसकी सनद मुत्तसिल हो। आप कह दो कि भाई इस शर्त पर हमारे पास कोई रिवायत नहीं है, हमारे पास एक मुरसल है लेकिन ये मुरसल भी चल जाएगी, फिर उस पर बात करेंगे, मुरसल चल जाएगी, लेकिन ये मानना होगा कि ये मुरसल है। अगर किसी ने कहा है कि मुरसल चल जाएगी तो उससे वो मुरसल सही नहीं हो जाएगी। अगर किसी ने कहा, जैसे कुछ लोगों ने कहा ना कि फजाइल अमाल में ज़ईफ रवायत भी चल जाएगी, तो क्या उनका चल जाने से वो ये दावा करते हैं कि सही हो गई? आप सोचिए, सिंपल सी बात है, कुछ अहले इल्म का क्या कहना है कि फजाइल आमाल में ज़ईफ रवायत चल जाएगी, उससे दलील ले सकते, लेकिन क्या दलील लेने से वो ये दावा करते हैं कि ये सही हो जाएगी? वो जो है ज़ईफ का सेहत के दर्जे पे पहुंच जाएगी। ऐसे अगर किसी ने ये कहा है कि मुरसल हदीस चल जाएगी, ये है वो है, तो उससे ये साबित नहीं होता है कि जो रवायत आपने पेश की मुत्तसिल हो गई। ये कह रहे हैं कि भाई किसी ने, भाई दुनिया जिस लॉजिक से, तो दुनिया की कोई रवायत मुनक़ती हो नहीं सकती, क्योंकि जिस बंदे ने भी किसी ना किसी से सुनकर उस पर रवायत करता है, यानी वो बंदा किसी से सुना होता है, इलाही क्यों कज़्ज़ाब हो, मौज़ू हदीस हो, तो मौज़ू तो अलग बात है, लेकिन अगर कोई रावी सिक़ा है, वज़्दा नहीं है,
وہ کسی سے نقل کر رہا ہے کہ میں فلاں کے حوالے سے فلاں سے نقل کر رہا ہوں, نام نہیں لے رہا ہے, تو اس طرح سے تو کوئی روایت آپ کہہ نہیں سکتے کہ جو ہے وہ منقطع ہے, کسی نے کسی سے انون سے نقل کرتا ہو. بہت سارے جو ہے راوی جو انون ہے, مجہول ہے, تو مجہول ہیں تو بولو کہ ان کا نام نہیں پتا, تو کیا اس روایت کو صحیح بول دیں گے؟ تو خلاصہ ہے کہ میں شارٹ کرتا ہوں کہ ہمارا دعویٰ یہ تھا کہ متصل سند سے کوئی روایت لاؤ. اس دعوے کے مطابق آپ روایت نہیں پیش کر سکے. آپ تسلیم کر لو کہ متصل سند سے ہمارے پاس کوئی روایت نہیں, ایک ہے مرسل ہے. اب وہ مرسل قابل قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی اس پہ ہم بات کریں گے, وہ مرسل کا کیا اسٹیٹس ہوگا اس پہ بعد میں بات کریں گے. لیکن پہلے یہ مانو, اس بات کو اعتراف کرو کہ جو روایت تم نے پیش کی ہمارے مطالبے کے مطابق نہیں, وہ مرسل ہے. پھر ہم آگے بات کریں گے نا مرسل چلے گی کہ نہیں چلے گی. جی ہاں بھائی بتائیے. شیخ کفایت کا سوال میں امید کرتا ہوں آپ سمجھ گئے ہوں گے, اب پریسائز جواب دینے کی کوشش کریے. میں سمجھ گیا ہوں. شیخ صاحب بار بار اس کو ریپیٹ کریں, میں مختصر کے طور پر اس کو سمجھاتا ہوں کہ شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ روایت کو یا تو مرسل مانے یا تو متصل روایت پیش کرے. دیکھیں میں کہہ رہا ہوں کہ بظاہر طور پر یہ ارسال ہے لیکن حقیقی طور پر یہ متصل ہی ہے. یہی تو میں سٹارٹ سے بحث کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں حقیقی متصل ہے. چلیے ابھی بات کریے آگے. جی بتائیے. ایک منٹ, حقیقی طور پہ کیسے متصل ہے؟ یا ورڈ نہیں دکھ رہا, انا مراسیل ابراہیم نخعی, یعنی یہ اپنے دعوے کے ثبوت میں جو حوالہ لا رہے اس حوالے میں لفظ ٹائٹل کیا دیا جا رہا؟ مراسیل ابراہیم. انا مراسیل ابراہیم, ابراہیم کی مراسیل. تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ اگر تم متصل ثابت کرو تو وہ حوالہ لاؤ نا کہ بھئی یہ متصل ہے, یہ آدمی آگے اس کا یہ نام ہے, اس کو متصل ثابت کرو. یہ شخص وہ حوالہ لا رہا ہے جس میں کیا مراسیل لکھا ہوا ہے, اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ ما يدل على ان مراسیل ابراہیم النخعی اقوى من مسانید, یہ لکھا ہوا نا. اس نے کدھر کہہ دیا امام ابن عبد البر رحمہ اللہ نے کہ اس میں متصل ہو گئی؟ مرسل, صحیح بات ہے, ٹائٹل مرسل ہے. پوچھ لیتے ہیں مرسل ہے, یہ مرسل کا ٹائٹل دینے سے وہ متصل نہیں ہوئے گی. میں ایک مثال دیکھوں, وراثت کے باب میں کیا کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی حواشی میں یعنی میت کی اولاد میں صرف مؤنث ہو, بیٹی ہو, بیٹا نہ ہو, تو میت کی بہن اسبا ہوگی اور یہ بھائی کے قائم مقام ہو جائے گی. تو کیا بولتے ہیں کہ یہ بھائی جیسی ہو جائے گی, لیکن پھر بھی اس کو کوئی بھائی نہیں بولتا, یعنی وہ مؤنث مذکر نہیں ہو جائے گی. وہ سمجھ رہے؟ یعنی میراث میں کہتے ہیں کہ اس سچویشن میں جو رول ایک بھائی کا ہوتا ہے وہ ایک بہن کا ہو جائے گا, ایک جو میل کا ہوتا ہے فیمیل بھی وہ رول پلے کرے گی, وہ ہو جائے گا, لیکن فیمیل کو میل نہیں کہہ دیا جاتا. اسے جو دعویٰ آپ کا ہے کہ وہ متصل ہے اس کو متصل ثابت کرو, یا تو اپنے دعوے کو چھوڑ دو کہ متصل نہیں ہے وہ مرسل ہے, لیکن مرسل بھی یہ کام دے دے گی. یعنی جو متصل کا پاور ہوتا مرسل میں بھی ہے وہ سب ثابت کرو. ہم کہاں آپ کو منع کر رہے ہیں بھائی؟ جیسے بریلوی کہتے ہیں نا کہ ضعیف ہے تو کیا ہوا, صحیح کا کام دے گی, تو بحث کرو, کون منع کر رہا ہے؟ لیکن مانو اس کو ضعیف مان کے بحث کرو, ہم بحث کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن بولو گے نہیں ضعیف ہے لیکن ہم اس کو صحیح نہیں بولیں گے, یہ نہیں چلنے دوں گا میں نا. صحیح, اس کو مرسل اعتراف کرو کہ مرسل ہے, پھر بحث شروع ہوگی کہ مرسل حجت ہے کہ نہیں. 8 سے 10 گھنٹہ بات کریں گے مرسل حجت ہے کہ نہیں. مراسیل کے حجت ہونے نہ ہونے پر بحث کریں گے, وہ ایک الگ بحث ہے, لیکن اس بحث سے یہ سند متصل نہیں ہو جائے گی. متصل اگر ثابت کرنا ہے تو ابراہیم نخعی اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے بیچ میں کسی شخص کا نام لائیے, کسی شخص کا ذکر کیجئے, اس کا نام بتائیے, تب جا کے متصل ہوگی, ورنہ متصل سند نہیں ہو سکتی ہے. صحیح بات. ایک منٹ سن لیتے ہیں ان سے. ارے بھائی یہ بتاؤ کہ بھائی آپ جو بات بول رہے ہو وہ اسکرین پہ تو دکھ نہیں رہی ہے, تو یہ اسکرین اگر ہٹانا ہے, اگلی روایت لانا ہے تو وہ لے آتے نا, آپ اس کو کیوں, اس پہ کیوں ٹائم ڈال رہے ہیں ہم لوگ؟ جی کیا بول رہے ہو آپ؟ جو بات آپ ثابت کرنا چاہتے ہو وہ اس سلائیڈ پہ نہیں ہے اگر, تو اگلی آپ کی وہ لے لیتے ہیں نا, آگے بڑھتے ہیں, کم سے کم ایک ہی جگہ پہ اٹکے ہوئے ہم لوگ. بتائیے. یہ مرسل کے بارے میں نہیں ہے, اس کے پہلے ابن عبد البر نے, جو میں نے اس کے پہلے والی عبارت پیش کیا, ابن عبد البر نے وہ عبارت پیش کی ابراہیم نخعی کی. آپ یہ عبارت چھوڑ کے اس پہ جانا چاہتے ہو تو میں وہاں چلے آتا ہوں, اس کو چھوڑ دو. میری بات سنیے, کنٹینیو ہے وہ, کنٹینیو ہے, میری بات سنیے. ابراہیم نخعی نے جب بھی ابراہیم نخعی بیان کرے عبداللہ بن مسعود سے, آمش نے کہا کہ سند بیان کرو, تو انہوں نے کہا میں نے ان کے غیر واحد اصحاب سے سنی ہوتی ہے. اسی روایت کی شرح کرتے ہوئے ابن عبد البر فرما رہے ہیں اسی روایت کے, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں بظاہر طور پر ابراہیم نخعی کی ملاقات عبداللہ بن مسعود سے ثابت نہیں ہے,
لیکن واسطہ ہے ان کے اصحاب کا، یہ ہم کو دوسری روایت سے پتہ چلتا ہے، ان کی دوسری روایت سے، اسی لیے بظاہر طور پر مرسل ہے لیکن پھر بھی اس کو مسند کا درجہ ہے. یہی بحث ابن عبد البر نے کہا ہے، اور اسی روایت کے بعد انہوں نے پوری حجت اس پر حجت قائم کی ہے کہ یہ بات بالکل صحیح. غلط بات، بالکل غلط بات بندہ کہہ رہا ہے، بالکل غلط بات. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مسند کے درجے پہ، اقوا من مساندی کا، یعنی اس کے مرسل ہی مان رہے ہیں. ہاں یعنی مرسل ہی مان رہے ہیں. امام ابن عبد البر رحم اللہ اس روایت کو متصل نہیں بول رہے، صاف لکھا ہے فی لأن فی هذا الخبر ما يدل على ان مراسیل ابراہیم النخعی اقوا من مساندہ. یہ ان کی مرسل ان کی مسند سے زیادہ قوی ہے، یہ کہہ رہے ہیں. متصل نہیں بول رہے اس کو، متصل نہیں کہہ رہے ہیں نا کہ بریلیوں کی کہہ دو کہ یہ ضعیف ہے لیکن صحیح سے زیادہ مضبوط ہے. ہاں تو یہ پوچھ لیتے ہیں ان کو. ایک منٹ ابو حنیفہ، امام ابو حنیفہ جو کوئی ضعیف حدیث پیش کر دو، کہتے ہیں کہ ضعیف بات نہیں، ابو حنیفہ کے نظر میں صحیح تھی، اس لیے یہ سوال پوچھتے ہیں. یہ حدیث سے زیادہ مضبوط ہے. تو آپ کہہ دو کہ یہ ان کی جو مرسل ہے وہ مسند سے زیادہ مضبوط ہے، جیسا وہ کہہ رہے ہیں. پھر ہم بات کریں گے، ہماری بحث سوئچ ہو جائے گی، ہماری بحث ڈائیورٹ ہو جائے گی کہ مرسل حجت ہے کہ نہیں ہے، اس پر بحث ہو جائے گی. لیکن یہ روایت مرسل متصل ثابت نہیں ہوتی ہے. میں مثال دے رہا ہوں، جیسے بریلوی ضعیف روایت پیش کرے اور کہے ضعیف سے بھی حجت لینا، تو بحث ڈائیورٹ ہو جائے گی، بحث چینج ہو جائے گی کہ ضعیف روایت سے دلیل لے سکتے کہ نہیں، ضعیف روایت سے حجت پکڑ سکتے کہ نہیں، وہ ایک الگ بحث شروع ہوگی. لیکن وہ ضعیف روایت کو صحیح تو نہیں مان لیں گے نا. صحیح بات ہے. اگر امام ابن عبد البر رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی جو مرسل ہے وہ ان کی مسند سے زیادہ قوی ہے، تو اس سے یہ تو ثابت نہیں ہوگا نا کہ ان کی مرسل متصل ہے. مرسل برابر ہے، یہ مرسل قوی ہے. قوی کا کیا مطلب ہے؟ حجت ہے کہ نہیں ہے، وہ ایک الگ بحث ہوگی. ہم اس بحث میں بھی داخل ہونے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کو اعتراف کرنا ہوگا کہ ہم کوئی صحیح روایت، متصل روایت نہیں پیش کر سکے. ہمارے پاس مرسل ہے لیکن ہم ثابت کریں گے یہ مرسل سے بھی حجت لیا جائے گا. ہم اس بحث میں اترنے کے لیے تیار ہیں. لیکن جو روایت، جو عبارت آپ نے پیش کیا، اس میں دور دور تک نہیں ہے کہ وہ ابراہیم نخعی کی جو روایت ہے وہ متصل ہے. آپ کو ہم متصل کے درجے پر ہے. جو میں نے مثال دے دیا نا وراثت کی، کہ بہن بھائی کے درجے پر ہے، درجے پہ رکھ کے بھی اس کو بھائی تھوڑی بول لگے آپ، میل کو فیمیل کو میل تھوڑی بول لگے. تو یہ مان لو کہ بھیا آپ کی جھولی میں کوئی متصل روایت نہیں ہے. آپ اس بات کو تسلیم کر لو. اس بات کے تسلیم کرنے کے بعد ہم جو جھولی میں ہے نا اس کی بھی اوقات بتا دیں گے کہ اس کی کیا حیثیت ہے. پہلے یہ تو کنفرم ہو، دنیا کو پتا چلے نا کہ تمہاری جھولی میں کوئی متصل روایت نہیں ہے. پھر جو جھولی میں ہے اس کی حیثیت کیا ہے، کتنا کھرا کوٹا ہے، ہم اس پہ بھی بات کرنے کے لیے تیار ہیں. ٹھیک ہے، پوچھ لیتے ہیں. اور ایک بات یہ جو بات ہے یہاں پہ دوسرے حوالہ نہیں، اس حوالے میں صرف یہ ہے کہ مرسل مسند سے اقوا ہے، لیکن یہ عبارت اس بات کی نمائندگی نہیں کرتی ہے کہ یہ اقوا صحیح ہے. بھائی ضعیف میں ہوتا نا کہ بعض صحیح سے جو ہے اقوا ہوتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ چیز صحت کی طرف اشارہ کرتی ہے. تو یہ جو حوالہ ہے اس میں اس بندے کے کسی بھی مطلب کی بات نہیں ہے. نہ وہ سند متصل ثابت ہو رہی ہے، نہ یہاں مرسل کے صحیح یا اس کے حجت ہونے کا کوئی یہ عبارت دعویٰ کرتی ہے. ہاں دوسری عبارت لانا، لاؤ، ایک نہیں ہزار لاؤ، ہم اس پہ بات کرنے کے تیار ہیں. لیکن وہ بحث یہ ہوگی کہ مرسل حجت ہے کہ نہیں، وہ بحث یہ نہیں ہوگی کہ یہ روایت متصل ہے کہ نہیں. جی ٹھیک ہے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں، میں شیخ صاحب کو سمجھا رہا ہوں کہ مرسل جو ابن عبد البر کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کی جب مرسل آ جائے نا عن ابن مسعود جس طرح بھی آتی ہے وہ اقوا ہوں گی مسند سے. کیوں؟ اس کے پیچھے انہوں نے وہ روایت ذکر کی ابراہیم نخعی کی، جب وہ فرما رہے ہیں کہ میری مرسل جو ہے مرسل نہیں ہے، میں نے غیر واحد سے سنی ہوتی ہے. اسی کی جو بحث کر رہے وہ، میں وہی آپ کو کب سے سمجھا رہا ہوں. آپ مجھے بتایا جب ابراہیم نخعی خود کہہ رہے ہیں کہ میں جب ابن مسعود سے بیان کروں ڈائریکٹ، یعنی منقطع انقطع، کیا اس کو کہتے ہیں نا وہی مرغی کی ایک ٹانگ، ایک کہاوت ہے نا مرغی کی ایک ٹانگ. یہ میں بار بار ایک اپنا جو مطالبہ دہرا رہا ہوں، یہ شخص بار بار وہی بات ریپیٹ کر رہا ہے. اس کو یہ کہنے میں کیا جاتا ہے کہ بھئی اس کے پاس متصل سند نہیں ہے، پھر ہم بحث کر لیتے ہیں کہ مرسل حجت ہے کہ حجت نہیں ہے. اس میں وہ جو قول ہے جو طبقات ابن سعد سے پیش کیا گیا، کہاں طبقات ابن سعد میں بھی کہاں لکھا ہے کہ متصل ہے ان کی روایت؟ اگر وہ غیر واحد سے روایت کر دیں گے تو وہ روایت جو ہے صحیح ہو جائے گی، متصل ہو جائے گی.
تو غیر واحد کا جب نام لیں گے کہ جب روایت میں یہاں پہ نام آئے گا کہ فلاں شخص سے انہوں نے روایت کیا تب جا کے روایت متصل ہوگی اور صحیح ثابت ہوگی. یہاں امام ابن عبد البر رحمہ اللہ جو وہ طبقات ابن سعد کی روایت ہے یہ شخص اس کو اس روایت کا حوالہ دے کے کچھ اور ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور امام ابن عبد البر اسی کا حوالہ دے کے کیا کہہ رہے ہیں مرسل. بھائی اس کا حوالہ دے کر بھی مرسل ہی بول رہے ہیں متصل نہیں بول رہے ہیں. اس کا حوالہ غیر واحد کا حوالہ دے کر بھی کیا کہہ رہے ان مراسیل ابراہیم النخعی اقوا من مسانیدہ. آپ سوچیں بھائی طبقات ابن سعد میں صاف کلیئر ہے کیا وضاحت ہے. امام اعمش کہتے ہیں کہ ابراہیم آپ نام کیوں نہیں لیتے اپنے اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے بیچ میں جو بندہ ہے اس کا نام کیوں نہیں لیتے. اس کا اگر یہ دنیا میں منقطع نہیں تو کس کو منقطع کہتے ہیں. ابراہیم نخعی نے کیا جواب دیا کہا جواب میں نام اس لیے نہیں لیتا کیونکہ کئی لوگ بیچ میں ہیں. بھائی کئی لوگ ان کے دماغ میں ہے نا ان کی معلومات میں ہے سامنے والا تھوڑی اس کو مختصر مان لے گا جب تک آپ بتاؤ گے نہیں تو وہ تو ان کی معلومات میں ہے نا. بھائی بہت ساری روایتیں جو بھی متصل منقطع ہوتی ہیں تو ایک ثقہ راوی اگر دوسرے سے منقطع روایت بیان کرتا ہے تو یقیناً اس کی نظر میں بھی تو ہوتا ہے نا کہ بھائی کوئی تو ہے یہاں پہ لیکن جب تک اس کو مینشن نہیں کریں گے بتائیں گے نہیں ان کے یہ کہہ دینے سے وہ روایت صحیح نہیں ہوگی. اسی لیے امام ابن عبد البر رحمہ اللہ اس بات کو سمجھ رہے ہیں. اس لیے امام ابن عبد البر رحمہ اللہ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے اسی کی تشریح پیش کیا ابن عبد البر نے. ٹھیک ہے اسی کی تشریح پیش کیا لیکن تشریح میں کہا کیا رزلٹ کیا نکالا مرسل. تشریح کرتے کرتے اس کو متصل تو نہیں بول دیا نا. تشریح کرتے کرتے امام ابن عبد البر نے متصل تو نہیں بول دیا نا مرسل ہی بولا ہے. پھر کہا ہے کہ مرسل یہ مسند سے اقوا ہوتی ہے. اچھا ہوتا ہے کہ دیکھو اس میں باریکی کیا ہے یہ جملہ اس بات کی میں پھر دہراتا ہوں بار بار یہ بندہ مجبور کرتا ہے دہرانے پہ. یہ جملہ اس بات کی بھی دلیل نہیں ہے کہ اقوا کا مطلب صحیح ہے. مسند میں کیا ہوتا ہے ایک سند ہوتی ہے. مسند میں کیا ہوتا ہے ایک سند ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے مسند صحیح ہے ضعیف ہے بحث نہیں ہو رہی ہے. اب یہاں کہہ رہے ہیں کہ اس میں کئی لوگ ہوتے ہیں تو کئی لوگ ہوتے ہیں تو جہاں ایک ہے تو جہاں تعدد ہے تو تعدد اس سے زیادہ قوی ہے. جہاں ایک سے زیادہ لوگ ہیں جہاں کوئی ایک ہے تو یہ تعدد اس سے زیادہ قوی ہے. لیکن قوی کا مطلب صحیح نہیں ہوتا ہے. بھائی دو لوگ اگر ہیں دونوں ضعیف ہے یا مدلس ہے یا کوئی مسئلہ ہے تو یا انون ہے یا وہ پتہ نہیں کسی اور سے روایت کر رہے ہیں تو کچھ بھی اس میں بہت سارے امکانات ہو سکتے ہیں لیکن بہرحال ہر صورت میں روایت مرسل ہی رہے گی متصل ہو جائے گی. تو میں پھر یہ رہا ہوں کہ جو روایت آپ نے پیش کیا ہے وہ مرسل ہے. امام ابن عبد البر رحمہ اللہ کی پیش کردہ عبارت بھی اسے مرسل ہی بول رہی ہے تو مان لو بھیا ہمارے پاس متصل نہیں ہے وہ مرسل ہے. پھر مرسل حدیث کا کیا اسٹیٹس ہوتا ہے ہم اسے بحث کر لیں گے. جی ٹھیک ہے تو آپ کے سوال ویلڈ ہے کہ بھائی آپ نے جو باتیں پیش کی آپ کیا کریے پریسائز جواب جو ہے آج کے سوال کے. دیکھیں آج ڈسکشن کمپلیٹ نہیں ہوا ہے صرف وقت کی قلت اور وعدہ ہم نے کیا تھا ہم نے وعدہ آدھا گھنٹہ آگے بڑھا دیا اور اسی وجہ سے ہم یہ ڈسکشن کو یہاں روک رہے ہیں. تو آپ کیا کریے اگلے منگل کو جی آپ اور کیا کریے پریسائز دلائل لے کر ضرور آئیے گا. ہاں جی انشاءاللہ. تو منگل کا وعدہ کچھ ہے فارمیٹ جو ہے نا میں شیخ سے بات کروں گا کچھ بات کریں گے ہم لوگ لیکن آپ کیا کریں کا موقع ملے گا آپ اس باتوں کی تکرار کرو گے تو میں بھی تکرار کروں گا. کیسے بات آگے بڑھے گی. ہم نے کہاں آپ کو روکا ہے کہ مرسل کی حجیت پہ بات نہ کریں. ہم آپ کو پورا حق دیتے ہیں کہ مرسل کی حجیت ثابت کریں پورا حق دیتے ہیں لیکن اس ٹاپک کو لیفٹ کرنا ہوگا. آپ کو ماننا ہوگا کہ یہ متصل نہیں ہے. پھر ہم تیار ہیں آپ سے بات کرنے کے لیے کہ مرسل بحث کروں گا. ٹھیک ہے آپ کا ثابت کروں گا متصل ثابت کریں گے. اسی لیے تو آگے نہیں بڑھنے دے رہا ہوں میرے بھائی. یہ جو آپ کی ضد ہے نا آپ اگر ضد پہ اڑے رہو گے کہ متصل ہے تو کیا میں بے وقوف ہوں. یہاں کو متصل بولنے دوں گا. متصل کو دلیل کے ساتھ بول دو واللہ میں سرنڈر ہو جاؤں گا. ہم نے اہل حدیث کبھی یہ دعویٰ نہیں کرتا ہے کہ اس کی یہ بات لوک ہے. اہل حدیث کسی امام کی بات کو لے کے لوک نہیں کرتا تو ہماری کیا حیثیت ہے. ہم اپنی بات چھوڑ دیں گے ہم آپ کی بات قبول کر لیں گے. اس روایت کو آپ متصل ثابت کر دو میرے بھائی میں قبول کر لوں گا لیکن متصل کا ثبوت نہیں دو گے. بہت اچھا الحمدللہ یہی اسپرٹ ہمارا اتباع سنت کا. بھائی آپ کا بھی یہی موقف ہے نا بھائی آپ کا بھی یہی موقف ہے کہ نہیں ذرا آپ بھی بول دیجیے الفاظ. جی اصل میں یہ افہام تفہیم کے لیے بھائی صاحب نہیں آئے. بھائی صاحب کا جو ٹون ہے نا وہ مناظرے والا ہے جو چاہو کسی بول کے چلے آؤ گے. اچھی بات ہے. اس
تو آپ لوگوں نے دیکھا یہاں پہ بات ایک دم بالکل سیدھی سی تھی کہ بھائی صاحب یہاں پہ جو دیوبندی مناظر تھے وہ یہ بات مان لیتے یا تو ان کی روایت جو ہے وہ مرسل ہے، پھر اگلی بحث وہ الگ تھی کہ مرسل حجت ہے یا نہیں، لیکن پہلے یہ تو تسلیم کر لے کہ جو تمہاری پیش کردہ روایت مرسل ہے، مرسل بحث حجت ہے یا نہیں، یہ اگلی بحث ہے۔